अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हैं आप सब खैरियत से होंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं नावल की जानिब। मामा क्या हुआ, आप ठीक है, यहाँ क्यों खड़ी हैं। वो अंदर जा रही थी जब नज़र लॉन में खड़ी अपनी मामा पर पड़ी। अनायत सीधा इनके पास गई तो इसकी पुकार पर ठटक कर मुड़ी। इसकी ग्रे आंखों में अजीब सी उलझन थी। अनायत को वो ठीक नहीं लग रही थी। क्या हुआ मामा, आप ठीक तो हैं। अनायत चाह कर भी मुस्कुरा नहीं पाई थी। जाने क्यों दिल ज़ोर से धड़क रहा था। वो आवाज़ इसे क्यों अपनी जानिब इस तरह से खींच रही थी। एक बार ऐना का दिल चाहा कि वो अनायत को सब कुछ बता दे, मगर फिर अपनी ही हालत पागलों जैसी लगी। तो अपनी इतनी देर से क्यों आई, यहाँ आओ। बुखार कैसा है तुम्हारा, इसे पास आने का इशारा करते। ऐना आप इसकी जानिब मतवजह हुई। अनायत ने मुस्कुरा कर माँ को देखा जो संजीदगी से इसे देख रही थी। क्या हुआ, तुम रोई हो। अनायत के सुर्ख चेहरे और सूजी हुई भीगी आंखों को देखकर ऐना ने संजीदगी से पूछा तो अनायत ना चाहते हुए भी गड़बड़ाई। नहीं मम्मा, मैं क्यों रोने लगी भला, बस थोड़ी सी थकान महसूस हो रही है। ऐना ने इसे अपने साथ लगाए माथे पर बोसा लिया। माँ बेटी का रिश्ता बहुत अनमोल होता है एंजल, तो मेरे लिए बहुत अहम हो। एंजल, मैं चाहती हूँ कि तुम बिला झिझक अपनी हर एक परेशानी मेरे साथ शेयर किया करो। ऐना ने इसके बाल संवारे थे। मामा आप बेफिक्र हैं, ऐसी वैसी कोई बात नहीं, अगर कुछ भी ऐसा वैसा हुआ तो मैं आपसे ही शेयर करूँगी। अनायत ने जैसे माँ को तसल्ली देनी चाही थी। मुझे यकीन है अनायत कि तुम मुझे कभी इस बात का एहसास नहीं होने दोगी कि मैं तुम्हें जन्म देने वाली माँ नहीं हूँ। ऐना ने इसके गिर्द घेरा तंग करते कहा तो वो अच्छे से जानती थी अनायत की कोई दोस्त पाकिस्तान में थी ही नहीं। ऊपर से वो अपना दुख छिपाने में माहिर थी, इसीलिए इसे अपने तरीक़े से हैंडल किया। एक पल को अनायत को शर्मिंदगी ने आन घेरा था, मगर इस बार वो सीधा अपनी माँ और पापा से बात करना चाहती थी। वो अब अलीहान शाह पर किसी भी तरह से भरोसा नहीं करने वाली थी। मामा आप ही मेरी मामा हैं, प्लीज़ ऐसा मत बोलें करें। मुँह बसर कर वो बच्चों की तरह बोली तो ऐना ने इसकी पेशानी चूमी थी। ऑफकोर्स तो मेरी ही बेटी हो, ऐना ने इतरा कर कहा। लौंग कहाँ है तुम्हारी। ऐना की निगाह इसकी खाली नाक पर गई तो इसने माथे पर ढेरों बल समेटे हैरत से अनायत को देख कर पूछा था, जिसका चेहरा एक पल को तारीख पड़ा था। वो मुस्कुरा भी ना सकी थी। वो गिर गई थी। मम्मा इतनी प्यारी तो लगती है तुम्हें, मैं खुद बनवा दूंगी, अब मत उतारना। नहीं मम्मा रहने दे, मुझे ऐसे भी कोई ख़ास शौक़ नहीं है। इसे अच्छे से आलिहान शाह के अल्फाज याद थे। जो भी था इसका डर इसके दिल व दिमाग में इस कदर हावी ज़रूर था कि वो कोई भी ऐसी वैसी हरकत करके इसे दोबारा से मौका नहीं दे सकती थी। नो मैं कह रही हूँ, मुझे अच्छे से मालूम है तुमने कितने शौक़ से डलवाई थी। चलो पहले खाना खा लेते हैं, मैं भी तुम्हारा वेट कर रही थी। ऐना ने शफकत से कहा। मम्मा हम मामू के घर पर क्यों रुके हैं, और एनी और पापा कहाँ हैं। अनायत अभी कुछ भी नहीं जानती थी। इनके जिक्र पर ऐना चेहरा सपाट पड़ा था। हम यहीं रहेंगे, तुम चलो पहले अंदर, मैं बताती हूँ सब कुछ। ऐना ने रिसान से इसे समझाया तो अनायत सर जज्बात में हिला गई। वो खाने नहीं आई थी। वयाम बहराम को गेस्ट रूम में छोड़कर अब मुतफिक्र सी कैफियत में इसके रूम की तरफ आया। दरवाजे पर दस्तक दी मगर कोई भी जवाब ना मिलने पर आहिस्तगी से दरवाज़ा खोला। सोफे पर गटरी बनी वो ढेरों फाइल्स और लैपटॉप खोले सो चुकी थी। करीब चाय नमाज पड़ा था। वयाम ने बिना आहट के दरवाज़ा आहिस्तगी से बंद किया और धीमी कदमों से चलता अपनी प्रिंसेस की तरफ बढ़ा था। सफ़ेद दुपट्टे हिजाब की सूरत में इसके चेहरे के गिर्द लिपटा हुआ था। हसीन बड़ी बड़ी आंखें जिनमें ज़िंदगी के ढेरों रंग होते थे, इस वक्त वो बंद थी। सुर्ख गुलाब जैसी शफाफ गालों पर इस वक्त मीठे मीठे आंसू के निशानात थे। शायद वो रोती रही थी। वो जानता था इसकी प्रिंसेस बहुत मजबूत थी, मगर वो थी तो एक लड़की ही। सर सांस फिजा के सुपुर्द करते इसने फ़ाइल को एक तरतीब से रखा था। लैपटॉप की तरफ हाथ बढ़ाया तो वहाँ जगमगाती तस्वीर को देखकर इसके हाथ ना चाहते हुए भी थमे थे। सफ़ेद जोड़े में मलबूस वो दुनिया से लापरवाह बेतहाशा हुस्न के मालिक एक दूसरे को घूर रहे थे। अनाया का एक हाथ अबीर के हाथ में था और दूसरा इसके कंधे पर था। ये तस्वीर इनके निकाह की तस्वीर थी, जब वो दोनों कुछ कच्ची उम्र में ही एक मजबूत बंधन में बंधे थे।
वयाम के दिल को कुछ हुआ था। बेसाख्ता ही निगाहें चुराते इसने लैपटॉप को ऑफ करते गहरी सांस भरी थी। वो अच्छे से जानता था इसकी बेटी दिन रात एक कर रही थी अपने शोहर को बेगुनाह साबित करने की, और इसे फख्र था अपनी प्रिंसेस पर। इसकी नींद का सोच इसे उठाना मुनासिब नहीं समझा और इसे नरमी से इसे गोद में उठाया तो बाप की गोद में जाते ही वो पूरी तरह से फैली थी। बेसाख्ता ही वयाम को वो मंजर याद आया था जब पहली बार इसे गोद में भरा था। एहतियात से बिस्तर के करीब जाते इसे नरमी से बिस्तर पर लिटाया। अबीर। नींद में ही इसके मुंह से अबीर का नाम सुनते ही वयाम ने शिद्दत से होंठ भींचे थे। सब कुछ ठीक हो जाएगा प्रिंसेस, मैं ऐसा कुछ नहीं होने दूंगा। आंखों में संजीदगी से समेटे वो बेटी को देखकर शिद्दत भरे अंदाज में बोला था। झुककर पेशानी पर बोसा दिए कंफर्टर इसे उड़ाया था। लाइट्स ऑफ करने से पहले वो खिड़कियां चेक करना नहीं भूला था। पूरी तरह से तसल्ली होने के बाद वो बाहर निकला। दरवाज़ा लॉक करते वो सीढ़ियां बुर करते नीचे उतरा था। इसके जाने का यकीन होते ही बहराम जो एक कोने में खड़ा वो बाहर निकला था। वो भाग कर एहतियात से कदम उठाते आगे बढ़ता। एक बार दीदार करना तो बनता है। कमीनगी से मुस्कुरा कर इसने गर्दन के गिर्द हाथ फेरा था। वो दरवाजे तक पहुंचा, आगे पीछे एहतियात से देखा और आंखें झपक कर इसने हैंडल पर हाथ रखा था जो पिन कोड या फिंगरप्रिंट मांग रहा था, जिसे देखकर बहराम का मूड सख्त खराब हुआ था। शिट, साला बूढ़ा, घर में ऐसे लॉक कौन लगवाता है। खैर है, खिड़कियों से ट्राई करता हूँ, दिल ही दिल में खुद से कहते वो वहाँ से निकला। अब बालकोनी के रास्ते वो फलांग कर अनाया की बालकोनी में आया था। एक खिड़की को पुश किया था, वो अंदर से बंद थी। फिर जब से दांत पीसते दूसरी कोशिश की, वो भी अंदर से बंद थी। मुझे दूर रखेगा तू साले बूढ़े, वो भी मेरी अनाया, मेरी जान से। अब तो देख मैं क्या करता हूँ। सिर्फ चंद दिन इसके बाद अनाया और ये रूम दोनों मेरे होंगे। मुस्कुरा कर कहते वो खिड़की के करीब हुआ था। गहरी सांस खुद में उंडेलते वो तस्वर में ही अनाया को देखता वहाँ से निकला था। खबर मिली है कि डैनी का भाई जिंदा है, इस वक्त फ्रांस में है वो। डैनी ने एक निगाह आगे पीछे दौड़ाए, एहतियात से सरगोशी नुमा आवाज़ में कहा। इस बड़ी सी इमारत से वो बमुश्किल से निकला था। कई कुंटे इसके पीछे थे और वो जान बचा कर भाग रहा था। इसकी नीली आंखों में खून सिमटा था। ब्रेक पर पाँव रखते इसने हैंडल पर गिरफ्त मजबूत कर दी थी। कहाँ है इस वक्त? तो अलीहान ने संजीदगी से इस्तफसार किया। वो इसे साहिबा से मिलने का कह और ही निकल गया था। बस इसी जगह आया हूँ जहाँ कल जाना था। सालों ने पहचान कर गोली चला दी। थोड़ी सी टांग जख्मी हो गई है। वो लड़खड़ा कर टांग से निकलते खून को देखकर बोला था। किसने कहा था अकेले जाने को? स्टेयरिंग दबोचते वो गुर्राया था। तुम जल्द अज जल्द इस तक पहुँचो, चोट किसी गहरी है। मैं अपनी बीवी के पास जा रहा हूँ अयादत के लिए, 1-2 दिन लग जाएगा चोट ठीक होने में। लबों पर गहरी मुस्कुराहट सजाए वो शरारत से बोला तो अलीहान ना चाहते हुए भी मुस्कुराया था। वो तो ने मुझे पहले ही इल्म था कमीने, वो ज़ेर लब बड़बड़ाया और कॉल काट दी और मोबाइल फ़ोन पर एक नंबर डायल किया। सुबह 6 बजे की टिकट चाहिए फ्रांस की। क्या तू पागल हो चुका है हान? मुझे क्या समझ रखा है तूने? कभी लंदन कभी फ्रांस, शुक्र कर टिकट ही मांगी है। तेरी टिकट नहीं काट रहा, सुबह मेरे उठने से पहले ही मेरी टिकट कंफर्म होनी चाहिए। इसने हुक्म देते कॉल काट दी थी। खुदा की लानत हो इस कमीने इंसान पर। फैमान ने दांत पीसते स्क्रीन को घुरा था। जो भी तक इसे सुबह तक का इंतज़ाम करना था जो भी था इसे सुबह तक इंतज़ाम करना था। आह! खिड़की खोलकर वो बमुश्किल से अंदर कूदा। चेहरा दर्द की शिद्दत से सुर्ख हो रहा था। फर्श पर चित लेटते गहरी सांस फिजा के सुपुर्द की और गर्दन उठाए आगे पीछे देखा। एक निगाह पूरे कमरे में दौड़ाई। छोटे से बेड, 2 कुर्सियों, लकड़ी की छोटी सी अलमारी और एक तरफ अटैच वॉशरूम पर वो एक छोटा सा कमरा था। वो उठा से बेड पर जा गिरा था। बेड पर पास पड़े गुलाबी आंचल को उठाते इसने चेहरे पर फैलाया था और गहरी सांस भरते इस मधोश कुर्ती खुशबू को अपनी सांसों में उतारा था। साहिबा शावर लेकर बाहर निकली तो तवलिया बालों से निकालते इसने अच्छे से बाल झाड़े थे। बेदिहानी में
कड़ी वो बाल झाड़ रही थी जब अपनी पुश्त की किसी की गहरी निगाहों का इर्तिकाज महसूस हुआ। वो फौरन से पलटी थी। अपने बिस्तर पर किसी को यूं लेटा देखकर इसकी रूह तक लरज गई थी। गुलाबी चेहरा लम्हों में सुर्ख पड़ा था। कौन हो तुम? वो गुर्राई थी, लहजे को हत्तल इम्कान कोशिश करते मजबूत बनाने की कोशिश की थी। महावीर आंखें फाड़े इसकी कार्रवाई मुलायजा कर रहा था। और ये मेरा दुपट्टा किससे पूछ कर लिया है तुमने? उतारो इसे। सुना नहीं? वो मुठियाँ भीजते गुस्से से चिल्लाई थी। मुकाबिल पर कोई असर ना होता देखकर वो फिर पैर पटक कर आगे बढ़ी थी और खींच कर दुपट्टा उठाना चाहा, मगर इसी वक्त महावीर ने इसका हाथ जकड़ते इसे तेजी से अपनी तरफ खींचा था। वो लड़खड़ा कर गिरी थी। इससे पहले कि वो उठती, महावीर झपट कर इसके हाथ थामे इसके ऊपर हुआ था। साहिबा का सांस खौफ के जेर असर थम सा गया था। अपने चेहरे पर झुकता देखकर इसकी रीढ़ की हड्डी में ससराहट सी दौड़ी थी। मैं हूँ जानम, मेरे सिवाय किसी की मजाल है जो तुम्हारे करीब आ सके? इसकी रूहानी हालत देखकर वो मखमूर लहजे में बोलता इसके करीब झुका था। दमकते गाल को होठों से मोतबर करते इसने चेहरा इसके गीले बालों में छुपाया था। इसकी क्लोन की खुशबू अब महसूस हुई थी। साहिबा ने थूक निकलते जी कड़ा किया। महावीर। इसका भारी हाथ कमर के गिर्द लिपटा महसूस हुआ तो वो मिनमिनाई थी। बहुत जालिम कस्म की बीवी हो तुम। शोहर का ज़रा भी ख्याल नहीं है तुम्हें? एक भी बार याद नहीं किया मुझे? वो उंगलियां इसके बालों की जड़ों में घुमाते भारी सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला। महा दरवाजे पर दस्तक हुई तो साहिबा ने घबरा कर इसके शानों को थामे इसे खुद से दूर किया। कौन? हालत दुरुस्त करते इसने दुपट्टा खींच कर निकाला था। वो उठने लगी मगर महावीर इसे कमर से जकड़ चुका था। तेरी माँ चीख क्यों रही थी? क्या कोई जिन भूत देख लिया था? दरवाज़ा खोल, बाई ने गुस्से भरे लहजे में कहा तो साहिबा ने गर्दन मोड़ महावीर को रोका था, जो एक हाथ सर के नीचे रखे इसकी भीगी जुल्फों से खेल रहा था। अम्मा ठीक हूँ मैं, बस कुर्सी से टकरा गई थी। मुझे नींद आई है, सोने लगी हूँ मैं। तू जा, साहिबा ने लहजे को मजबूत बनाते हुए कहा तो बाई इसे कोसते हुए वहाँ से जा चुकी थी, जिस पर साहिबा ने गहरी तशक्कुर भरी सांस फिजा के सुपुर्द की। आप इस वक्त यहाँ क्यों आए? वो धीमी आवाज़ में झुंझला कर बोली तो महावीर इसे खींचते अपने नज़दीक किया। किस वक्त आता जान? महाल हो रही थी, मुलाकात तो ज़रूरी थी। इसकी थोड़ी को उंगली के पोरों से सहलाते वो आँच देते बेबाक लहजे में बोलता इसका चेहरा सुर्ख कर गया था। अच्छा अब आप जाएं यहाँ से। वो इसका हाथ झटक कर कहती जगह से उठी और इसे जाने का हुक्म दिया। तभी निगाह इसके खून आलूद पाँव पर पड़ी थी। ये क्या हुआ है? खून बह रहा है आपका? साहिबा का चेहरा तारीक पड़ा था और खौफ से ज़बान लड़खड़ाई। बस थोड़ा सा ज़ख्म है, पट्टी कर दो, दवाई मैं खुद ले लूँगा। इसके वजूद पर नजरें कड़ाए वो गंभीर लहजे में बोलता इसे सरता पैर सुर्ख कर गया था। साहिबा ने भीगी आंखों से इसे देखा था और भाग कर दरवाजे तक गई थी। फर्स्ट एड बॉक्स निकालते वो भाग कर आई और बेड के करीब नीचे बैठे लगी। जब इसका बाजू पकड़ते महावीर ने इसे ऊपर बिठाया था और फिर टांग उठाए बेड पर रखी थी। साहिबा ने पैंट पीछे करते इसके जख्म को देखा जो काफ़ी गहरा था। इसका जख्म देखकर इसके दिल में टीस सी उठी थी। आंखें एक ही लम्हे में भीग गई थी। वो सर झुकाए इसका जख्म साफ करने लगी थी। महावीर खामोशी से इसकी एक एक हरकत का जायज़ा लेने लगा। थोड़ी ही देर में वो पट्टी बांधने उठने लगी। जब महावीर ने इसका बाजू थामे इसे वापस बिठाया, वो चुपचाप सर झुकाए इसके करीब बैठ रही थी। क्या हुआ? रो क्यों रही हो? थोड़ी सी थामते इसका चेहरा ऊंचा किए महावीर ने हैरत से पूछा था। छोटी सी नाक रोने के सबब सुर्ख हो रही थी। सफ़ेद गालों पर लाली बिखरी हुई थी। मैं क्यों रोऊंगी? इससे ज़्यादा जैसे वो खुद को यकीन दिला रही थी। वही तो, तुम क्यों रोगी? घेरा तंग करते वो मखमूर लहजे में बोला। मैं कुछ खाने को लाती हूँ, आप भूख लगी होगी। साहिबा घबरा कर कहती उठने लगी। नहीं, मेरा इरादा कुछ और खाने का है। इसके मखमूर लहजे पर साहिबा को अपने कानों से धुआं निकलता महसूस हुआ। बेसाख्ता ही इसके सीने पर हाथ रख के इसके फासला कायम करना चाहता, जिस पर इसे अपने करीब खींचते माफी ने इसकी सारी राहें महदूद कर दी। माजी। छोटे छोटे कदम उठाते वो भूरी बड़ी बड़ी आंखों में ढेरों रंग समेटे बिना आहट के आगे बढ़ रही थी। इसके दाएं पांव में एक छोटी सी पाजेब चनक रही थी, जिसकी पूनम चनकार फिजा में एक पुरसों सा शोर बर्पा कर रही थी। पूरे बाल दो पोनियों में मुखीत थे और फूले फूले खूबसूरत सफ़ेद गालों में मुस्कुराने के सबब पड़ते गड़े इसकी
मासूमियत को मज़ीद दिलफरेब बना रहे थे। सफ़ेद फ़्रॉक में मलबूस वो घूम कर दरवाजे के पीछे से बाहर निकली। कपड़े थोड़ी देर पहले हया ने इसे चेंज कराए थे और पहली बार पूरा दिन अपने घर पर रहने की वजह से हया ने इसकी पैदाइश के बाद से ही एक खूबसूरत सी सोने की पाजें बनवाई थी। खूबसूरती से इसके पाँव की जीनत बनाए इसकी खूबसूरत बुरी बालों को दो पोनियों में मुक़य्यद किए वो पूरा दिन इसके आगे पीछे घूमती रही थी। 3 साल अनाया काज़मी के साथ गुजरते वक्त की वजह से दूरियां पैदा हुई थीं। अबीर को वो इसकी शैतानी हरकतों की वजह से सख्त जहर लगती थी, मगर वो जानता था कि इसकी जहन साजी इतने अच्छे तरीक़े से की गई थी कि वो बखूबी वाक़िफ़ था कि वो लड़की इसकी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बनने वाली थी। अनाया ने नाव बामुश्किल से घुमाई थी। इसका पसंदीदा मशग़ला अबीर के रूम में जाना था। हया इसे कई बार पकड़ चुकी थी, मगर वो आंखें बचाकर फिर से भाग आती थी। अभी हया इसके लिए खाने को कुछ बना रही थी और वो लपक कर इसे उलझाकर अबीर के कमरे तक आई थी, जब जिसने स्कूल से आकर एक तनकीदी निगाह इस पर डाली और बिना कुछ कहने अपने रूम में चला गया था। अनिल काफ़ी वक्त तक इसके साथ खेलता रहा था, मगर फिर पढ़ाई का बहाना बनाकर वो अंबर और अमाया के पास चला गया था। अनाया जैसे ही रूम में दाखिल हुई थी, बेड पर बिखरी किताबें देखकर तीखी नाक चढ़ाए वो झूल कर छोटे छोटे कदम उठाती आगे बढ़ी थी। अभी शायद वॉशरूम में था। वो थोड़ा सा आगे बढ़ी तो पायल का शोर हुआ, जिससे वो रुक गई थी और झुक कर अपने पाँव पर मौजूद इस सफ़ेद पायल को देखा और अब एहतियात से कदम उठाती वो बेड की चादर को अपनी छोटी छोटी मुट्ठियों में दबोचते बेड पर चढ़ी थी। बेड पर पड़ी किताबों के सबब चादर नीचे नहीं गिरी थी और वो बआसानी से ऊपर चढ़ गई थी। पहले पहल तो इसने पहली आंखों से इन सब किताबों को देखा और बामुश्किल से इनमें से एक किताब उठाई। वो उलट पुलट कर इन किताबों को देखने लगी, जब इसकी नज़र स्याही की बोतल पर पड़ी। बुरी आंखों में अचानक से चमक सी उमड़ी थी। इसने सफ़ेद मोमी हाथ बढ़ाकर स्याही की डब्बी उठाई और ढक्कन पूरी कुव्वत से घुमाया था। ढक्कन जोर लगने की सबब खुला तो इसने सर आगे करते झांक कर इस डब्बी को देखा था और फिर खिलखिलाई थी। हा हा हा। वो जो शावर लेकर रहा था अपने रूम में, इसकी खिलखिलाहट सुनकर वो सेकंड के 20वें हिस्से में होश में लौटा था। जल्दी से शावर बंद करते ट्राउज़र पहनता और भाग कर कमरे में दाखिल हुआ तो इसकी आंखें फैल गई थी। बेयकीनी से इसने स्याही में निहाई अनाया को देखा था, जिसका सफ़ेद ड्रेस हत्ता कि इसकी किताबें बुरी तरह से स्याही से भर चुकी थीं। एन वो मुठियाँ भींच कर शहद रंग आँखों में नागवारी समेटे आगे बढ़ा था। अबीर के खींच कर उठाने पर वो सहमी, मगर फिर मुस्कुराते होंठ ढीले छोड़ दिए थे। नो, मैं कह रही हूँ ना, रोना मत, वरना मैं बुरा पेश आऊँगा। नो, मैं कह रहा हूँ ना, रोना मत, वरना मैं बुरा पेश आऊँगा। वो जानता था इसकी आदत इसे डांट पड़वाने का। वो कोई भी मौका हाथ से न जाने देती थी और अब भी इसकी मक्कारी आंखों में एक ही लम्हे में तैरती नमी को देखकर अबीर ने सर्द लहजे में इसे वार्न किया था, मगर अगले ही लम्हे वो गला फाड़ कर रोने लगी थी। अबीर का चेहरा गुस्से से ज़ेरे असर सुर्ख हो गया था। वो बेबसी से इसे घूरते हुए यूं ही बेड के करीब बैठा। अनाया अब दरवाजे की सिमत देखकर और भी ज़ोर से रोए जा रही थी। हाय मेरी बच्ची, एनी मेरी जान, क्या हुआ है? इसका रोना और यूं सियाही से भरे कपड़े देखकर हया डर ही तो गई थी। बेटे की किताबों को वो सिरे से नज़रअंदाज कर गई थी। अबीर ने तिरछी निगाहें इस भूतनी पर डाली थी तो निगाहें बिला इरादा ही इसके पैर में मौजूद इस छोटी सी पायल पर पड़ी। वो यकटुक से घूरता रहा था। इसका जहन छोटा था, मगर इसके छोटे से जहन के आधे हिस्से पर अनाया काज़मी का राज था। वो अनजान होकर भी इससे जुड़ी हर एक बात से वाकिफ रहता था। अबीर ख्याल नहीं रख सकते थे कितना रो रही है मेरी बच्ची। वो सुन ही कहा रहा था, वरना माँ को इसका जवाब तो लाजमी देता। हया ने चटाचट इसकी पिशानी चूमते इसे बाहों में भरा था और अबीर के कमरे से बाहर निकल गई थी। अबीर ने सकन निगाहों से इस पायल को देखा और हाथ बढ़ाकर इसे उठाया। कई लम्हे वो इस पायल को देखता रहा था। जाने क्यों वो इसे वापस करने के मूड में नहीं था, इसीलिए वो उठा और अपने दरवाजे दराज की तरफ बढ़ा, जहां अनाया काज़मी की और बहुत सी चीज़ें ऐसी थी जो पिछले 3 सालों के अरसे में इसके पास जमा हुई पड़ी थी। इसने एक
لفافہ لیا اور احتیاط سے اس فائل کو اس لفافے میں ڈالا اور باقی کے سامان میں رکھا۔ جب پیچھے سے انیل کی آواز سنتے اس نے تیزی سے دروازے کو لاک کیا مڑا تھا۔ بھائی، ہرمین پھپھو کے گھر بیٹی ہوئی ہے، علی کی بہن۔ سیاہ آنکھوں میں خوشی سمیٹے انیل چہک کر بولا تھا، جبکہ عبیر کی شہد رنگ آنکھیں مسکرائی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، چلو اب یہ عالی نامہ کلوز کرو۔ سر جھٹک کر وہ تنفر سے بولا تھا، فی الحال اس کا کوئی بھی موڈ نہیں تھا وہاں جانے کا۔ اس نے خراب ہوئی بکس پر ایک نظر ڈالی اور بنا کچھ کہے واپس اپنے بیڈ کی طرف بڑھا تھا۔ انیل کندھے اچکا کر اس کے روم سے باہر نکلا، جس پر عبیر نے ایک گہری سرد سانس فضا کے سپرد کرتے اپنا سر جھٹکا۔ حال کیا ہوا؟ میری چڑیا ناراض ہو گئی؟ وہ فلائٹ میں تھے اور ماہا مسلسل ڈر رہی تھی، مگر تھوڑی ہی دیر میں ہی اس کی دی ہوئی ڈانٹ کی وجہ سے ماہا ابھی تک منہ پھلائے مگر خوف سے بیٹھی رہی تھی۔ جب تبریز نے اس کے قریب جھکتے سرگوشی نے آواز میں کہتے کمر کے گرد ہاتھ باندھے اسے اپنی سمت کھینچا تھا۔ وہ گردن دوسری طرف موڑے فل موڈ میں بیٹھے ہوئے تھی۔ ماہ تبریز نے اسے پھر سے بلانا چاہا مگر وہ ضدی بچوں کی طرح اڑی رہی تھی۔ ایکسکیوز می سر، کیا لیں گے آپ؟ تبھی ایئر ہوسٹس وہاں آئی اور مسکرا کر تبریز سے اپنے لب و لہجے میں پوچھا۔ کچھ بھی نہیں شکریہ، تبریز نے شائستگی سے کہا، مگر ماہا کی کافی غصے سے اس لڑکی کو گھور رہی تھی۔ کچھ نوٹ کیا آپ نے؟ وہ ناراضگی بھول کر گویا ہوئی، ایک ہاتھ اس کے سینے پر رکھا۔ ہاں، کافی خوبصورت تھی اور سفید بھی۔ اس نے بظاہر موبائل فون پر مصروف ہوتے اسے جان بوجھ کر چڑھایا تھا، جس کا چہرہ اس کی غور افشانی سنتے ہی پیلا پڑ گیا تھا۔ نہیں، وہ بے ڈھنگی سی لڑکی جسے ڈریسنگ کا مینرز نہیں ہے، سب سے بڑھ کر وہ غیر مردوں پر ڈورے ڈال رہی تھی۔ اللہ ایسی لڑکیوں کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اس نے جھٹلایا۔ ہاں، بات تو صحیح ہے، تبریز نے فوراً سے حامی بھری، اور اللہ ایسے مردوں کو بھی کبھی معاف نہیں کرے گا جو بیوی کو چھوڑ کر کسی اور لڑکی کو خوبصورت اور سفید بولتے ہیں۔ گردن اٹھائے وہ ایسے انداز میں بولی جیسے کہہ رہی ہو اب مزہ آیا۔ تبریز نے نگاہ موبائل فون سے ہٹائے اب کی بار اپنی بیوی کو دیکھا۔ اوہ سچ میں؟ تو اب میں کیا کروں؟ میں تو بہت بڑا گناہ کر دیا۔ کوئی سلیوشن نہیں؟ اس کا چہرے پر ڈھیروں فکر سمیٹے وہ سنجیدگی سے پوچھتا۔ ماہا کو سچ میں پریشان لگا تھا۔ ارے آپ پریشان نہ ہوں، اس کا حل بھی تو موجود ہے، وہ خوش آمد لہجے میں اسے پچکارنے لگی۔ تبریز نے معصومیت سے اسے دیکھا۔ جلدی بتاؤ حل، تاکہ میں معافی مانگ کر کفارہ ادا کر سکوں۔ وہ سچ میں پریشان تھا اور ایسا ماہا کو لگ رہا تھا اگر کسی غیر لڑکی کی تعریف کی جائے تو اس کے بدلے میں اپنی بیوی کی تعریف کرنی پڑتی ہے، وہ بھی دن میں 10 بار۔ ماہا نے لب دبائے کہا تو تبریز نے بمشکل سے اپنے ہونٹوں پر امڑتی مسکراہٹ کو دبایا۔ پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا؟ وہ متفکرانہ انداز میں پوچھنے لگا، گہرا تنگ کرتے اسے سینے سے لگایا تھا۔ ہاں ہو جائے گا، مگر یہ سب آپ کو دن میں 10 بار اور 10 دن تک لگاتار کرنا ہوگا، اور یہ بھی کہنا ہوگا کہ اب سے میں کسی بھی غیر لڑکی کو نہیں دیکھوں گا۔ ماہا کسی بڑے سرپنچ کی طرح بولی تھی۔ اوہ ابھی سے سٹارٹ کریں؟ تبریز کچھ زیادہ ایکسائٹڈ ہوا تھا۔ اس کی آنکھوں میں حرارت دیکھ کر ماہا چونک کر اور پیٹ کے گرد لپٹے اس کے ہاتھ کو ڈھیلا کرنا چاہا تھا۔ اس کے کچھ رولز بھی تو ہوں گے نا؟ آپ نے سنے نہیں تھے؟ وہ بن معنی پھندہ تنگ ہوتا محسوس ہوا تو رولز بھی یاد آنے لگے۔ مگر رولز تو مجھے پہلے سے پتہ ہے، وہ اترا کر بولا تو ماہا نے تھوک نگل کر اسے دیکھا۔ وہ ماہر شخص بڑی چالاکی سے اس معصوم کو اپنی باتوں میں پھنسا چکا تھا۔ آپ کو نہیں پتہ نا؟ مجھے پتہ ہے رولز، ماہا نے ضد سے کہا تھا۔ ماہا، میں تمہارا شوہر ہوں تو کیا مجھے رولز کا نہیں پتہ ہوگا؟ کیا میں اتنا بھی انٹیلیجنٹ نہیں؟ وہ اسے پورے کا پورا گھما چکا تھا۔ وہ تو ہے، مگر آپ کوئی اگر مگر نہیں۔ اب رول سنو، اسے کھینچ کر اپنے قریب کرتے ہوئے تبریز نے مخمور لہجے میں کہا۔ سیاہ حجاب کے حالے میں موجود اس کا سرخ و سفید چہرہ ہمیشہ کی طرح معصومیت سمیٹے اسی بری طرح سے گھائل کر رہا تھا۔ اوکے، رولز بتائیں آپ، تھوک نگل کر کہا۔ رول نمبر 1، جب وائف آپ کو حق کرے تب ہی اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ تبریز نے لب دبائے کہا تھا۔ نو، ایسا کوئی بھی رول نہیں ہوتا۔ وہ سر نفی میں ہلاتے ہوئے منمنائی تھی۔ تعریف تو اسی وقت ہوتی ہے میری زندگی۔ تبریز نے دل میں امڑتے جذبات کو سہلاتے
नरम लहजे में कहते नाक इसकी सुर्ख गाल से सहलाई थी। ओके, दूसरा रूल, वो थूक निगल कर बोली थी। रूल नंबर 2 ये है कि जब भी हस्बैंड आपकी तारीफ करे तो आपको बदले में इसकी तारीफ बदले में इसे किस करना होगा। जी, कितना गंदा रोल है। तबरेज़, बस करें आप, जाने क्या बोल रहे हैं। कोफत से कहते वो रुख मोड़ने लगी थी। बेबी, ऐसा भी कुछ गलत नहीं कहा, आप नहीं जानती शौहर को मुस्कुरा कर देखने पर भी अल्लाह कितने राज़ी होते हैं। माँ आंखें फैलाए सोच में डूबी। हाँ, तो मैं आपको मुस्कुरा कर ही तो देखती हूँ। आप छोड़ें, वो जवाब देती फिर से इसे दूर होने को। मछली, तो अगर आप किस करेंगी तो अल्लाह खुश होकर आपको जन्नत की हूर बना देगा, और फिर आपका शौहर जन्नत में सिर्फ और सिर्फ आपका। वो इसे ऊंचे ऊंचे ख्वाब दिखाने लगा। महा मुंह खोले इसे देखने लगी। अब इसे ये भी भूल रहा था कि शुरुआत कहाँ से हुई थी। नहीं, मैं बची नहीं हूँ, आप मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं। रूल ख़त्म, वो हाथ उठाते बोली। तो तबरीज़ ने शरारत से इसे देखा। सोच लो, जहाँ हम जा रहे हैं वहाँ मुझे कम ही टाइम मिलने वाला है तुम्हारे लिए। फिर मैं तारीफ़ करूँ इतने में सुबह हो जाएगी और तुम रूल्स कब पूरे करोगी। थोड़ी इसके नातवा कंधे पर टिकाए तो आप सीधा सीधा कहें आपको ये कलमों ही पसंद आ गई हैं, इसीलिए आप मुझे घुमाकर बेवकूफ़ बना रहे हैं। मैं मामा को सब बताऊंगी कैसे घूर रहे थे आप इसे, और आपने ये भी कहा कि वो खूबसूरत भी है और सफ़ेद भी। वो अब अपना नया हथियार मैदान में लाई थी। मामा की चमची, मैंने कब इसे देखा। तबरेज़ ने बमुश्किल से मुस्कुराहट जब्त की थी। वो जेलस हो रही थी मगर मान नहीं रही थी और जतला भी नहीं रही थी। मैं कोई चमची नहीं हूँ, आपको सज़ा मिलेगी। घूर कर पास से गुजरती इस चुड़ैल को देखकर माहा ने तबरेज़ को बावर करवाया था। ओ, तुम्हारी मम्मा अब गई दूर, अब तुम्हें मुझसे कोई भी नहीं बचा सकता। अगर कोई होशियारी की तो अच्छा नहीं होगा। तुम जानती हो मेरा हिसाब किताब कैसा है और तुम्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। इसने बेबाक अंदाज में इसे बावर करवाया तो वो कानों की लौ तक सुर्ख पड़ी थी। इसके सीने पर हाथ रखे इसे खुद से दूर करने लगी। फ्लाइट लैंड हो चुकी थी और इसे पता भी नहीं चला था वो कितना डर रही थी, और अब इसे इल्म भी नहीं हुआ था। तबरेज़, हम आ गए, आंखें फैलाए हैरानगी से पूछे। यस माई लिटिल स्पैरो। नाक पर होंठ रखते वो पुरहिदत लम्स छोड़ते हुए इससे दूर हुआ था। तो माहा का चेहरा गुलनार हुआ। सच में मुझे डर तो नहीं लगा। वो फिर से झहकी थी। इसकी आंखों में कितने अरसे के बाद जिंदगी से भरपूर रंग थे। मेरे होते हुए डर तुम्हें डरा जाए तो लानत है मेरे होने पर। इसने इस्तेहाक से इसे नज़दीक करते जैसे इसे मोहब्बत का एहसास बख्शा था, जिसका अंग अंग इसकी दी मोहब्बत से फूट रहा था। वो लश्करी प्राइवेट जेट में सफ़र कर रहे थे। यही वजह थी कि इन दोनों के सिवाय जेट में कोई भी नहीं था। चने, तबरेज़ ने हथेली इसकी तरफ बढ़ाई थी। यस, इसके हाथ में अपना नाजुक हाथ दिए वो मुस्कुरा कर बोली। तो तबरेज़ इसे खुद से लगाए उठा। वेलकम अबीर, तुम्हारा ही इंतज़ार था। खिड़की के खड़ा वो बज़ाहिर बाहर के मनाजर में खोया हुआ था। कदमों की आहट पर इसने इसरारियत से कहा और हाथ से इशारा करते पूजा को वहाँ से जाने का कहा। अबीर ने एक ने कहा बंद दरवाजे पर डालते शहद रंग आंखों में संजीदगी समेटे सामने की तरफ देखा और आगे बढ़ते हुए इसके मज़ीद करीब हुआ और हाथ अपने सीने पर बांधे। क्या मैं जान सकता हूँ कि आप इतने सालों से कहाँ गायब थे और मुझे यूं बचाकर इस सब चीज़ों का क्या मकसद। वो दो टोक अंदाज में सीधा मुद्दे पर आया था। सब बताऊंगा मगर वक्त लगेगा। अभी के लिए तुम ये जान लो, जैसे तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारी बेगुनाही पर यकीन नहीं किया, बिल्कुल इसी तरह इस सब लोगों ने मुझे भी हर्ट किया है और तब से ही मैं इन सब से अलग हूँ। आपके जाने के बाद कितना कुछ हुआ है आप नहीं जानते। अभी ने सर सांस भरते हुए कहा, शायद मेरे बस में कुछ नहीं रहा वरना मैं आली को कभी भी ना जाने देता। इसका लहजा इतना ही लाचारगी समेटे हुए था। तो आपने मुझे आजमाया किस लिए। अभी ने आंखें छोटी की। ये सवाल क्या, क्योंकि मैं तुम्हें बहुत बड़ा आदमी बनाना चाहता हूँ। इस दुनिया पर हुक्मरानी करोगे तुम। डैनी ने रुख मोड़ते इसे देखकर अब की बार संजीदगी से कहा, और मैं ऐसा क्यों करूँगा। शायद रंग आंखों में बेजारगी ये तासुरात देखकर डैनी चौंका था। क्या तुम नहीं चाहते कि ये दुनिया तुम्हारे कदमों के नीचे हो और तुम हाकिम बनकर सब पर राज करो। डैनी ने इसके मजबूत शानों को थाम कर कहा, हाँ मैं चाहता हूँ हुक्मरानी करना, बहुत बड़ा हाकिम बनना। अभी ने इसकी
تائید میں کہا جیسے وہ یہ سب کچھ زبردستی بول رہا تھا۔ آج تم ریسٹ کرو، کل سے تمہیں تمہاری ذمہ داریاں سمجھا دی جائے گی۔ ڈینی نے نرم لہجے میں کہا اوکے۔ وہ مسکرا کر کہتا بالوں میں ہاتھ چلاتے ہوئے کمرے سے باہر نکلا۔ آپ میں سے تو کوئی آیا ہی نہیں، اسی لیے ہم خود ہی آنا پڑا۔ چائے کا گھونٹ بھرتے وہ جتاتے ہوئے انداز میں بولا۔ اینا کا چہرہ ایک پل کو تاریک پڑا تھا۔ دراصل ہمارے کچھ مسائل ہو گئے تھے جس کی وجہ سے ہم چاہ کر بھی ریحان کو دیکھنے نہیں جا سکے۔ ہاتھ مستے وہ سنجیدگی سے بولا۔ ویام نے صبح ہی اینا کا کال کر کے بتا دیا تھا کہ مظہر صاحب آ رہے ہیں، اس لیے عنایت اور اینا صبح وہ واپس لوٹ آئی تھی۔ عنایت کی طبیعت رات سے سنبھلی ہی نہیں رہی تھی، اسی لیے عنایا بہن کے پاس تھی۔ آپ کے ہسبینڈ کہاں ہیں؟ دکھائی نہیں دے رہے۔ منہ میں سموسہ ڈالتے وہ ویام کی بابت پوچھنے لگی تھی۔ دراصل میری بہن ہاسپٹل میں ہے تو ویام انہیں لینے گئے ہیں ہاسپٹل سے۔ حیا کو آج ڈسچارج کیا جا رہا تھا، اسی لیے ویام اور امن اسے گھر واپس لانے کے لیے گئے تھے۔ اینا کے ہی کہنے پر وہ حیا کو اپنے گھر لا رہے تھے تاکہ خود سے اس کی دیکھ بھال کر سکیں۔ چلے، میں تو ڈیٹ لینے آئی تھی۔ دراصل ریحان کی طبیعت اب ٹھیک ہے اور وہ چاہتا ہے کہ جلد از جلد شادی ہو جائے۔ پرسوں مایوں کی رسم رکھ لیں گے اور مہندی کی رسم پر ہی نکاح کر لیں۔ اینا نے سنتے سر اس بات میں ہلایا تھا۔ میں ابھی عنایت کی شادی نہیں کرنا چاہتی، خاص طور پر تب تک ہمارے معاملات بہتر نہ ہو جائیں۔ اینا نے دو ٹوک انداز میں کہا ویسے برا مت مانیے گا مسز شاہ، آپ کی بیٹی کی عمر کافی ہو چکی ہے، اب آپ کو شادی کر دینی چاہیے اس کی۔ عظمیٰ بیگم نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ معاف کیجیے گا عظمیٰ بیگم، میری بیٹیاں مجھ پر بوجھ نہیں ہیں، نہ ہی کوڑا کرکٹ جو کہ میں انہیں ہانک کر گھر سے نکال دوں۔ ہم پوری شان سے ان کی شادی کریں گے، وہ بھی اپنے پورے خاندان کی موجودگی میں، اینا نے ڈو ٹوک انداز میں کہا۔ اس عورت کو سوچ کے مطابق ہی اینا دل میں ٹھان چکی تھی کہ وہ اس رشتے کے بارے میں دوبارہ سوچے۔ ہیلو مسز شاہ، کون بیمار ہیں؟ ملازمہ کے ساتھ اندر داخل ہوتے ڈاکٹر طاہر نے مسکرا کر اینا کو مخاطب کیا تھا۔ ڈاکٹر، میری بیٹی کی طبیعت کافی دنوں سے خراب ہے، میں آپ کا ہی ویٹ کر رہی تھی۔ آپ پلیز اس کا پراپر چیک اپ کریں، مجھے بتا دیں کہ اسے ہوا کیا۔ عظمیٰ بیگم سے ایکسکیوز کرتے اینا اپنی جگہ سے اٹھی اور ڈاکٹر اپنے ساتھ لیے وہ سیڑھیاں عبور کرتی عنایت کے روم کی جانب بڑھتے ہوئے ڈاکٹر کو آگاہ کرنے لگی۔ عنایت بیٹا، ہم ڈاکٹر ہیں، آپ کا چیک اپ کر لیتے ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو فوڈ پوائزننگ ہوئی ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آپ ٹھیک ہو جائیں گی۔ واش روم سے نکلتی عنایت کو دیکھ کر انا نے مسکرا کر اسے مخاطب کیا تھا۔ اینا نے چونک کر دروازے کی سمت دیکھا اور پھر اپنی بہن کو جس کا چہرہ لٹھی کی مانند سفید پڑ گیا تھا۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ عنایت نے تھوک نگل کر بمشکل سے کہا۔ نہیں بیٹا، ایک بار چیک اپ کروا لو عنایت۔ عنایت کو پچکارتے ہوئے اینا نے سر نگاہوں سے عنایت کو دیکھا۔ اور تم اٹھو، باہر جاؤ، عظمیٰ بیگم آئی ہیں، ان کے پاس بیٹھو۔ آمنہ نے اسے سختی سے حکم دیا تو عنایت منہ بگاڑتے ہوئے پیر گھسیٹ کر باہر جانے لگی۔ آپ کو کیا ہوا؟ بہن کے چہرے پر نگاہ پڑتے ہی عنایت نے گھبرا کر متفکرانہ انداز میں اس سے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں، ٹھیک ہوں میں، عنایت نے بمشکل سے کہا تھا۔ اوکے، سر ہلاتے عنایت کمرے سے باہر نکلی۔ ڈاکٹر نے بغور عنایت کے چہرے کو دیکھا۔ یہ تمہاری بہن کو ہوا کیا ہے؟ عنایت ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے بیٹھی اپنے موبائل فون پر مصروف تھی جب عظمیٰ بیگم نے رازدارانہ انداز میں پوچھا تھا۔ عنایت کی بھوری آنکھوں میں ناگواری سمٹی تھی۔ کیوں پوچھ رہی ہیں؟ کیا آپ ڈاکٹر ہیں؟ دائیں ابرو اچکا کر دیکھتی پہلو بدلتے پر مجبور کر گئی تھی۔ اچھا ہوا اس سے نہیں ہوا رشتہ، یہ تو باتوں سے ہی کھا جائے گی۔ وہ منہ ہی منہ میں عنایت کو گھور کر بڑبڑائی تھی۔ عنایت کی نسبت عنایت انہیں کافی چالاک لگی تھی۔ ڈونٹ وری مسز شاہ، ایسی سچویشن میں اکثر ایسا ہوتا رہتا ہے، اب بس ان کا مکمل طور پر دھیان رکھیں۔ ڈاکٹر روم سے باہر نکلی تو ریلنگ کے قریب کھڑی اینا کو دیکھ کر وہ مسکرا کر اس کی فکر مندی دیکھ کر بولی تھی۔ ڈاکٹر کے کہنے پر اینا نے چونک کر ڈاکٹر کو دیکھا۔ کیا مطلب ڈاکٹر، کیسی سچویشن؟
ऐना फिक्रमंदी से बोली, क्या इसकी बेटी को कुछ हो चुका था और इसे अभी तक मालूम नहीं था? अनाया जो नीचे बैठी ये सारा मंजर देख रही थी, वो उजलत में सीढ़ियां अबूर करते हुए ऊपर जाने लगी। किसी गड़बड़ का एहसास इसे शिद्दत से महसूस हुआ था। शी इज़ प्रेग्नेंट, मुबारक हो आपको। डॉक्टर ऐना से अनायत की उम्र पूछ चुकी थी और इनके मुताबिक वो शादीशुदा थी, इसीलिए वो मुस्कुराकर ऐना को मुबारकबाद देने लगी। माँ अनायत दरवाजे के करीब पहुंची तो इसके कदम थम से गए थे। वहीं अनाया अब भागकर ऊपर पहुंच चुकी थी। हैरत और बेयकीनी से ऐना की आंखें फैल चुकी थी, कदम जैसे सख्त से हो गए थे। क्या हुआ मिसेस शाह, अब इस कदर परेशान क्यों है? डॉक्टर ने हैरत से इसे क्यों परेशान देखकर पूछा था, जबकि उस्मा बेगम मुंह पर हाथ रखते हुए अपनी जगह से उठकर खड़ी हुई थी। ओ तौबा तौबा, बिन ब्याही माँ बनने वाली हैं ये लड़की, और आप लोग इस लड़की को मेरे लड़के के गले में बांधना चाहते थे। ना जाने किसका गन्ना इसके पेट में पल रहा है। ऐसी लड़कियों को तो सज़ा देनी चाहिए, वो भी चौराहे पर खड़ा करके। तौबा तौबा, कैसी गंदी फैमिली है, और अकड़ जाने किस चीज़ की है इन लोगों में। नहीं करनी मुझे शादी अपने बेटे की इनकी 30 साल बदचलन लड़की के साथ। बेहया लड़की ना जाने किसके साथ मुंह काला करती रही है। कमरे की दहलीज पर खड़ी वो नाजुक सी लड़की अपने लिए ऐसे अल्फाज सुनकर वहशत ज़दा सी हो गई थी। इस हकीकत का इश्कार सब पर होने पर वो खौफजदा सी हो गई थी। सफ़ेद चेहरे एकदम से सिया पड़ गया था। सुन वजूद के साथ वो पानी भर निगाहों से अपनी जानिब बढ़ती अपनी माँ को देखकर बेसाख्ता ही कदम वापस लेती दरवाज़ा अंदर से लॉक कर गई थी। ऐना भाग कर दरवाजे की तरफ गई। अनायत बेटा दरवाज़ा खोलो, वो चीख कर कहती आगे को बढ़ी थी और दरवाजे को जोर से बचाने लगी। दुनिया से ज़्यादा इसे अपनी बेटी पर यकीन था, मगर जो कुछ डॉक्टर ने कहा था वो इनकी बात भी झुटला नहीं सकती थी। और कि क्या हो गया था आखिर, क्यों इनकी बेटी के साथ ही ये सब कुछ होना था? दरवाज़ा खोलने की कोशिश में वो खुद पर जब्त करते हलकान हो रही थी। वहाँ नॉब घुमाते पर दरवाज़ा खुलता चला गया। ऐना खौफजदा से कदम आगे बढ़ाने लगी। जब अंदर का मंजर देखकर इसके कदम बेसाख्ता ही जम से गए थे, वो भागकर चीखती हुई अंदर दाखिल हुई। सामने ही फर्श पर बेहोश पड़ी अनायत काज़मी के वजूद को देखकर जैसे इनके वजूद से रूह तक फना हो गई थी। वो अंदर दाखिल हुआ। रोज़ दूर दूर खड़ी इसे देख रही थी। वो बिना माँ से मिले अपने कमरे की जानिब बढ़ गया था। आयश, तुम मुमानी से मिल आओ, वो सोचेंगे कि मैंने तुम्हें मिलने नहीं दिया, अमाया ने बेचैनी से कहा। वो देख चुकी थी इनकी आंखों में अपने लिए बेजारी। आयश ने मोबाइल फ़ोन से सर उठाए इसे देखा और चलता हुआ इसके करीब गया, जो बालों में कंघी कर रही थी। अमाया ने हाथ रोके थूक निकलते शीशे में अपने पीछे उभरते इसके अक्स को देखा, जो एन इसके पीछे खड़ा हुआ था। सोचती तो वो और भी बहुत कुछ है कि तुम इनके बेटे को खुश नहीं रखती और ना ही कोई इनको अच्छी सी खुशखबरी सुनाई है अभी तक। थोड़ी इसके नातवा कंधे पर रखते हुए गंभीर लहजे में बोला तो इसकी एक ही रट पर माया सुर्ख चेहरा समेट मुड़ी थी। आयर, शर्म करो, क्या एक ही रट लगाई हुई है? इसके सीने पर हाथ रखते हुए इसे पीछे को धकेलते हुए बोली, तो कौन सा कुछ गलत कह रहा हूँ? जिस दिन मामा को यकीन हो गया कि तुम इनके बेटे को खुश रख रही हो, तो वो खुद ही सारी नाराज़गी भूल जाएगी। इसे पीछे से हिसार में लेते हुए वो मखमूल लहजे में बोला, अच्छा पीछे हटो। वो लड़खड़ाते हुए लहजे में बोली, पीछे हटने के लिए आगे नहीं बढ़ा। डार्लिंग, जितनी जल्दी हो सके खुद को तैयार कर लो इस रिश्ते के लिए। वो दो उंगलियों के बीच इसकी थोड़ी को थामे झुकते अपने होंठ इसके थोड़ी पर रखते हुए संजीदगी से बोला। अमाया के वजूद में लड़खड़ाहट महसूस करते हुए वो एक गहरी निगाह इस पर डालते बाहर की जानिब निकला। मैं इसे कैसे रोकूं? आयश कभी पीछे नहीं हटेगा। बेजान होती टांगों समेत वो बमुश्किल से बेड तक पहुंची थी। बेड पर बैठते वो माऊफ होते दिमाग से गहरी सोच में डूबी थी। सॉरी सर, मैम ने सेल फ़ोन मांगा तो मैंने दे दिया। मुझे इल्म नहीं था कि वो किसी को कॉल करेगी। थूक निकलते हुए कमाल महारत से सफाई देते मासूमियत से बोली। डेविल सड़ चेहरे समेत बैठा गन में गोलियां भर रहा था। बुरे बाल सलीके से सेट किए हुए थे। हसीन चेहरे पर कोई भी तासुर नहीं था। बाएं हाथ पर ब्रांडेड रेस्ट वॉच बांधी थी। ग्रे पैंट कोट में मलबूस वो अपनी भरपूर मर्दाना वजाहत समेत बेतहाशा हसीन लग रहा था। अपनी शख्सियत के रौब से हर तरह खामोशी तारी कर चुका था। हूर से 5 मिनट का कहकर
اور روم سے باہر نکلا تھا۔ تم نے اسے کیا کہا کہ وہ اس قدر خوفزدہ ہے؟ ڈیول نے انتہائی سپاٹ لہجے میں پوچھتے کیتھی کو مزید خوفزدہ کر دیا۔ اس کا انداز اتنا ہی سرد تھا، کیتھی کو اپنی موت سامنے دکھائی دے رہی تھی۔ نہیں سر، میں نے کچھ نہیں کہا، مجھے یہ جھوٹ بالکل بھی پسند نہیں، وہ بالکل سپاٹ لہجے میں بولتا کیتھی کو لرزا گیا۔ نہیں سر، میں جھوٹ نہیں بول رہی، پلیز میرا یقین کریں۔ وہ ابھی بول ہی رہی تھی کہ باہر سے اچانک سے گولیوں کی تیز آواز گونجنے لگی۔ ڈیول ایک دم سے سپاٹ چہرہ سمیت جگہ سے اٹھا، اس کے ماتھے پر ڈھیروں بل نمایاں ہوئے۔ چیک کرو باہر کون ہے، وہ غراتے ہوئے لہجے میں بولا، جبکہ کیتھی اس سے جانتی تھی کہ باہر اس کے باس کے آدمی آئے تھے۔ اوکے سر، وہ گڑبڑا کر کہتی فوراً سے باہر کو بھاگی تھی۔ ڈیول نے بے تاثر چہرے سمیت دروازے کی سمت پڑا، گن نکالتے اپنی بیک پر فٹ کی اور ایک چاقو نکالتے اپنے شو میں اڑسا اور اب اجلت میں اپنے روم کی طرف بڑھا تھا۔ کیف نیلی آنکھوں میں خوف سمیٹے اسے دیکھتے ہوئی وہ خوفزدہ سی کیفیت میں بولی تھی۔ ڈیول نے لپکتے اسے باہوں میں بھینچا اور شدت سے پیشانی پر لب رکھے تھے۔ کیف، گولیاں وہ مجھے مار دو گے کیا؟ ریلیکس ہور، میرے ہوتے ہوئے کوئی تمہیں کچھ نہیں کر سکتا، میں ہوں نا؟ اسے باہوں میں بھرتے وہ شدت بھرے انداز میں بولتا اسے اٹھائے روم سے باہر نکلا، جبکہ اس کے گارڈز اسے گھیرے میں لیے گولیوں کی بوچھاڑ میں اسے بحفاظت پچھلی سائڈ سے باہر لے گئے۔ نک، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ وہ بھاگ کر باہر نکلی اور سامنے کھڑے نک کو دیکھ کر حیرت زدہ سے اسے استفسار کرنے لگی۔ وہ خوف زدہ سی آنکھیں پھیلائے بولی اور اسے اپنے ساتھ لے جانے لگی، مگر وہ اپنی جگہ سے بالکل بھی نہیں ہلا، جس پر ایمی کو کچھ گڑبڑ سا احساس ہوا۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے ہونے والی بیگم، ذرا صبر کیجیے تھوڑی ہی دیر کے لیے۔ انیل لاپرواہ سے انداز میں چلتا ہوا باہر نکلا تھا، ماتھے پر جھپکتے اپنے سیاہ بالوں کو ہاتھ کی مدد سے پیچھے کرتے اس نے سپاٹ نگاہوں سے نک کو دیکھا تھا تو ایمی نے جب سے اپنے جبڑے بھینچے تھے۔ اتنی دیر میں اس کے ساتھی بھی باہر نکلے۔ ہاں تو ساتھیوں، اگر میرے کچھ بھی پوچھنے پر یہ شخص جھوٹ کا مظاہرہ کرے تو بنا تردد اسے گولی مار دینا۔ تو اس کے ساتھ آئے پولیس آفیسرز نے گن نکال کے نک کے ماتھے پر اوپر سیٹ کی تھی۔ یہ خوفزدہ نگاہوں سے اس گن کو دیکھتے ہوئے نک سانس روک گیا تھا۔ یہ سب کر کے کیا ثابت کرنا چاہتے ہو انیل؟ ایمی گرا کر کہتے ہوئے اسے گریبان سے جکڑ گئی، جس پر اس کے بالوں کو درست کرتے انیل نے اس کے حسین چہرے کو ہاتھوں میں بھرا تھا۔ جسٹ 2 منٹ سویٹ ہارٹ، مسکراتے اس نے زبردستی اس کے نزدیک گیا، جو بری طرح سے تلملاتی اس کی گرفت سے آزاد ہونے کو مچلی تھی۔ وہ نک کے ساتھ اپنی نئی زندگی کی شروعات کرنے والی تھی، پاس سے چھپ کر وہ اپنا گھر بسانے والی تھی، مگر یہاں بھی انیل اس کے پیچھے پہنچ آیا تھا۔ ہاں تو بتاؤ، کیا تم سچ میں ایمی سے پیار کرتے ہو؟ انیل کی گہری سیاہ آنکھوں اس لڑکے پر تھی جس کے ہونٹ کے قریب کافی گہرا زخم تھا۔ نہیں، ایک لفظ جواب دیتے ہوئے اس نے نگاہیں چرائی تھی۔ اب تم ٹارچر کرو گے اسے؟ ایمی ہتے سے اکڑی تھی۔ تو کس کے کہنے پر تم نے اس کے ساتھ پیار کا ناٹک کیا؟ انیل نے ایمی کو اگنور کرتے ہوئے اس کے قریب جاتے اسے پھر سے سوال پوچھا تھا۔ اس کے نزدیک آنے پر نک نے تھوک نکلا، مجھے باس نے کہا تھا کہ میں ایسا سب کروں، وہ مجھے بہت سے پیسے دے گا۔ کون باس؟ سرد آواز سپاٹ لہجے میں پوچھتا وہ اسے کالر سے دبوچتے اپنے نزدیک کر گیا، جبکہ ایمی ساکت بت بنی بے یقینی سے نک کو دیکھ رہی تھی۔ میں نہیں جانتا اسے، میں نے اس کی شکل نہیں دیکھی۔ نک خوف سے بڑبڑایا، تجھے چھوڑ دیتا اگر تو میری امبر کے قریب آنے کی گستاخی نہ کرتا، تو لے جاؤ اسے۔ اس کے کان کے قریب جھکتے اس نے گمبھیرتا سے کہا اور پھر مڑتے ہوئے ایمی کو کلائی جکڑی تھی، جو نڈھال سی بے حس و حرکت کھڑی تھی۔ اس کا وجود کسی بھی قسم کے مزاحمت نہیں کر پا رہا تھا اور انیل جانتا تھا کہ یہ سب کچھ ہونا عام سی بات ہے۔ گن بیک پر لگاتے ہوئے وہ کوریڈور سے آگے بڑھا، اسے اپنے ساتھ لے جانے لگا، جس کی حسین آنکھیں نم تھی۔ چلے مولوی صاحب، نکاح شروع کریں۔ کیف کف فولڈ کرتے اس نے صوفے پر اس سے بٹھائے سامنے بیٹھے مولوی صاحب کو کہا۔ ایم نے سرخ جوڑے سے لبریز بھری نم نگاہوں سے انیل کو دیکھا، جو کسی بھی لڑکی کا دل دھڑکا سکتا تھا۔ خشک پڑتے لبوں پر زبان کو ترکتے وہ اٹھنے لگی تھی، بس کوئی اور تماشا افورڈ نہیں کر سکتا میں، اب ایک بھی منٹ تم سے دور رہا تو کچھ کر دوں گا، جو نہ تو تمہارے لیے بہتر ہوگا اور نہ ہی میرے لیے، اس لیے ہمیشہ سے خود کو میرے سپرد کر دو۔ وہ اس کے قریب ہی
टिका था। गहरी आंच देते लहजे में इसके कान के करीब सरगोशी करता इसे मारने के दर पर था। इसका शिद्दत भरा जुनून। एमी ने हाथ की पोंछ से आंसू रगड़े थे। वो कमज़ोर नहीं थी, मगर निक वो वाहिद इंसान था जिससे वो इतना ज़्यादा अटैच हुई थी। वो इससे मोहब्बत करने की भूल कर बैठी थी, और वो मोहब्बत महज फरेब निकला था। वो टूट फूट का शिकार थी, मगर खुद भी हिम्मत नहीं थी कि वो अनिल का मुकाबला भी फिल वक्त कर पाती। अंबर अलवी वालिद अजलान अलवी, आपका निकाह अनिल अलवी से 10 लाख से सिक्का राजल वक्त के इन गवाहों के मौजूदगी में तय पाया गया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब के अल्फाज किसी नश्तर की तरह इसके कानों में चुभ रहे थे। कई बेमोल आंसू इसके गाल पर बह निकले थे। निक अभी जिंदा है, और मुझे मालूम है कि तुम इसे मरने नहीं दोगे। अनिल, मैं आखिरी वार किया था। वो जानता था कि इस वक्त वो अपने शख्सियत, अपनी पहचान पर नहीं, अपने साथ हुए धोखे पर घुल रही होगी। एमिन ने नफरत भरी निगाहों से इसे देखा, जिसकी आंखों से उमड़ते जज्बात इसे सोए फरेब के कुछ नहीं लगे थे। कबूल है, वो 3 बार बोली, मगर नजरें अनिल से हटा नहीं पाई थी, जिसके होंठ दिल फरेबी से मुस्कुराए थे। वो आंखों से ही इसे छू कर महसूस कर रहा था। क्या ये खुशी कम थी कि जिंदगी भर जिसे अपने नाम के साथ जोड़ने की, जिस लड़की के साथ जीने के ख्वाब सजाए वो जीता आया था। आज वो लड़की इसकी शरीक हयात, इसकी हमसफर बनकर इसकी ज़िंदगी में शामिल हो चुकी थी। अनिल अलवी वल्द अमन अलवी, आपका निकाह अंबर अलवी वल्द अजलान अलवी के साथ इन गवाहों की मौजूदगी में 10 लाख सिक्का राजुल वक्त के तय पाया गया है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? अनिल के चेहरे पर जिंदगी से भरपूर मुस्कान थी। इसने बेसाख्ता में एमी के ठंडे पड़ते हाथ को अपनी गिरफ्त में लिया था। कबूल है। बिलाखिर वो इसे अपने नाम कर चुका था। अब वो इसकी महरम बनकर इसकी ज़िंदगी में शामिल हो गई थी। अब इससे मोहब्बत करना, इसे देखना गुनाह नहीं, बल्कि इसकी इबादत, इसकी रूह की गज़ा बन चुका था। मुबारक हो, मौलवी साहब और इसके साथी इसे मुबारकबाद पेश कर रहे थे। वो सबसे मिला, इसकी खिलखिलाहट उरूज पर थी। एमी पैर पटकते वहाँ से उठी और साथ मुअल्लक़ रूम में दाखिल हुई। बेदहानी में दाखिल होते इसका अंग अंग तकलीफ व कर्ब से गुजर रहा था। अपने छोटे छोटे बालों को मुट्ठियों में जकड़ते वो ज़मीन पर बैठते चली गई थी। घुटनों के गिर्द हाथ बांधे वो हलक के बल चिल्लाई थी। वहाँ फूलों की तेज महक इसके नथनों से टकराई। इसने पानी से भरी सुर्ख हो रही आंखों से उठते पूरे रूम को देखा था। पूरा रूम फूलों से सजा पड़ा था। इसने हैरत से अपने पाँव को देखा, जो फूलों के दबीज तय के ऊपर था। बिस्तर खूबसूरती से सजा पड़ा था। दोनों अतराफ कैंडल्स लगे हुए थे, और माहौल ऐसा ख्वाबनाक मंजर पेश कर रहा था जैसे चाहने वाले के दिल की अक्कासी हो। आई हेट यू अनिल, यू स्पॉइल माई लाइफ। मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूँगी। वो खींच कर बेडशीट बेदर्दी से नीचे फेंकते हुए चिल्लाई थी। चंद ही मिनटों में वो पूरे रूम का हशर बुरी तरह से बिगाड़ चुकी थी। वो कमरे में आया, एक भरपूर निगाह हशर सामानिया समेटी अपनी बीवी पर डाले। इसने पूरे कमरे को देखा था, जो इसने बहुत मोहब्बत से सजाया था, जो इसने बहुत मेहनत और मोहब्बत से सजाया था। यू क्या लेने हो? निकल जाओ यहाँ से। आई सेड गेट आउट। वो पूछ पर किसी की आहट महसूस करते मुड़ी। अनिल को देखकर वो चीख कर इसके नज़दीक आते गुर्राई थी। अनिल जब सपाट चेहरे से इसे देखा, जो इसे मारने के दर पर थी। चले जाओ यहाँ से, मैं तुम्हें मार दूंगी। वो सर पर हाथ मारते हुए चिल्लाई। इसे पीछे को धक्का दिया। अनिल अब भी सपाट चेहरे से इसे देख रहा था। एमी ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़ी और गुस्से से सारा सामान नीचे फेंका था। अंबर लग जाएगी, मत करो। वो मुतफिकराना अंदाज में बोलता आगे बढ़ा, मगर वो कुछ भी नहीं सुनना चाहती थी। नो, मैं कोई अंबर वंबर नहीं हूँ। एमी नाम है मेरा। खबरदार जो मुझे इस वो गुस्से से चिल्ला कर कहती इसकी तरफ बढ़ी थी, जब अचानक फर्श पर बिखरे कांच के टुकड़े इसके पाँव को बुरी तरह से जख्मी कर गया। अंबर, पागल हो तुम, पीछे हटो। अनिल तेजी से आगे बढ़ा और खींचकर इसे पीछे करते हुए चिल्लाया था। एमी ने नफरत से इसे देखते खुद से दूर करना चाहा था, मगर इसके हाथों को काबू करते अनिल ने इसे कमर से थामे सीने से लगाया था और बाहों में भरते हुए इसे बेड पर लाना, जो तेजी से उठने लगी। मगर इसके दाएं बाएं हाथ रखते हुए वो संजीदगी भरी सियाह आंखों से इसे देखने लगा।
चुपचाप लेटी रहो, वरना जो तरीका मैं यूज़ करूँगा यकीनन वो तुम्हें अच्छा नहीं लगेगा। इसका अंदाज बिल्कुल सपाट था। इसकी गर्म सांसें एमी के चेहरे को झुलसा रही थी। बेसाख्ता ही वो रुख मोड़ गई। अनिल इसके चेहरे पर गहरी नज़र डालते पीछे हटा। अलमारी के दरवाजे से फर्स्ट एड बॉक्स निकालते वो बेड पर वापस आया था। अलमारी के दराज से फर्स्ट एड बॉक्स निकालते वो बेड पर वापस आया था। मैं खुद को कर लूँगी। वो पैर पीछे को खींचते लगी, जिस पर अनील ने सख्ती से इसके टांग जकड़ते अपनी गोद में रखी थी। अंगूठे के करीब गहरा जख्म आया था, जिससे खून तेजी से बह रहा था। अनील ने जख्म साफ किया। एमी सिसकी दबाए आंखें मीच गई थी। अनील ने बहुत एहतियात से इसका जख्म साफ करते हुए ऑइंटमेंट लगाई और पट्टी बांधते हुए अपने दहकते होंठ इसके जख्म पर रखे थे। एमी के वजूद में सनसनाहट सी दौड़ी थी। वो तेज़ी से पैर खींचने लगी, मगर अनील की मजबूत गिरफ्त के सबब वो कामयाब नहीं हो पाई थी। अनील एमी इसकी आंखों में देखते जज्बात दहकते जज्बात देखकर अंदाज अंदर तक लरजी और इसे रोकने की कोशिश में मिनमिनाई थी, जो करीब तर होते जा रहा था। बहुत शिद्दत से चाहा है मैंने तुम्हें। मेरी हर नमाज के बाद और हर सुबह की पहली दुआ में शामिल रही हो तुम ज़िंदगी। तुम नहीं जानती कि आज मैं कितना खुश हूँ। मुझे तुम मिल गई, यही मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी, जो कि आज मुकम्मल हुई है। इसके माथे पर अपना पुरहिद्दत लम्ब छोड़ते इसने हाथ इसके नज़दीक नाजुक कमर के गिर्द हायल किया। एमी का दिल जोर से धड़क रहा था। चेहरे एकदम से पसीने से शराबुर हुआ। जब अनिल का दहकता लम्स अपने चेहरे के नक्श नक्श पर हरकत महसूस हुआ तो वो बोलना चाहती थी, इसे रोकना चाहती थी, मगर जबान से अल्फाज ही अदा नहीं हो रहे थे। और इसकी खामोशी को अनिल इसकी शर्म समझ रहा था। तुम जानती हो, मेरा दिल हमेशा से जितना जानता था कि तुम जिंदा हो। जब मैं जिंदा हूँ तो तुम कैसे मुझे छोड़कर जा सकती हो। इसकी थोड़ी पर अपने होठ रखते वो आंखें मूंद गया। एक सुकून की फवार सी थी जो इसके दिल पर लगे जख्मों पर ठंडी ओस की मान बरस रही थी। इसका नज़दीक होना अंबर को मुश्किल में डाल रहा था। इसने बेबसी से इसके घने बालों से ढके सर को देखा। जब एक एक करते जहन के पर्दे पर इसका क्या सलूकियात आया था, फिर वो कैसे मान लेती कि इसे अचानक से इसे इतनी ज़्यादा मोहब्बत होगी। दूर हटो मुझसे, अपनी हवस को मोहब्बत का नाम मत दो तुम। इसके जहरीले अल्फाज अनिल अलवी के कानों में गूंजे तो वो लम्हों में इससे अलग हुआ था। बेयकीनी से इसे देखा। इसका मोहब्बत भरा इजहार इसे हवस लग रहा था। इतनी जल्दी तुम्हें मुझसे मोहब्बत होगी, मैं मान ही नहीं सकती। तुम्हारी नीयत ख़राब हुई है मुझ पर, इसीलिए तुम इतनी दूर आए, मुझे मेरे बॉयफ्रेंड से बदजन करवाया और अब तुम अपना मकसद निकाल कर मुझे छोड़ जाओगे। सब जानती हूँ मैं तुम्हारी नीयत, तुम्हारा मकसद। खबरदार जो आइंदा मेरे नज़दीक आए। शहादत की उंगली उठाए इसे फ़ोन करने लगी। क्या समझ रखा है मुझे तुमने? पूरी 2 रातें तुम बिना किसी रिश्ते के मेरे साथ गुजार चुकी हो। अगर मैं इतना हवस परस होता तो तभी नोच खाता तुम्हें। इतनी दूर तुम्हारे पीछे ख्वार नहीं होता। अनिल ने इसे दोनों कंधे से जकड़ते गुर्रा कर कहा। एमी खामोशी से इसे देखती रह गई थी, जिसके चेहरे पर हद दर्जे संजीदगी थी। थोड़ी देर पहले वाली डर भी ख़त्म हो चुकी थी। तुम इस काबिल नहीं हो कि मैं अपने पाक जज्बात तुम पर जाहिर करूँगा। तपते चेहरे से एक नज़र इसे देखते नफरत से इसके कंधे छोड़े थे और तन फन करता हुआ कमरे से बाहर निकला था। दरवाज़ा ठा की ज़ोरदार आवाज़ से बंद हुआ था। एमी सर तके पर गिराए इसके लफ्ज़ों को सोचने लगी थी। माजी, तुम्हारे लिए एक लव लेटर आया है। वो बाहर खड़ा अंबर के निकलते ही इसने हाथ आगे बढ़ाया, जिसे वो मुस्कुरा कर थाम गई थी। ओ, किसने भेजा है? इसके हसीन चेहरे पर मुस्कुराहट थी और अंबर के चेहरे पर तनाव। बड़े खुश हो रहे हों, वो इसे कड़े जुतूनों से घूरते हुए बोली थी, जिस पर अनिल ने बमुश्किल से मुस्कुराहट जब्त की थी। नहीं तो मैं सोच रहा था कि कोई ऐसी लड़की भी है जिसका दिल अनिल अलवी पर आ गया। वैसे आ भी सकता है, क्या पता कोई हो जिसे मैं अच्छा लगता हूँ। अनिल ने कांधे उचकाते कहा। ज़्यादा खुश मत हो तुम। अब तुम मुझे लेने नहीं आया करो, अबीर भाई आएंगे। वो सेकंड टाइम घर के करीब ही ट्यूशन ले रही थी। इसके मैथ काफ़ी वीक थी, इसीलिए अलाया ने इसे ट्यूशन डाल दिया था और इससे वहाँ छोड़ने और वहाँ से घर वापस लाने की जिम्मेदारी अनिल की थी। वो दोनों 10 साल की उम्र में भी एक दूसरे से काफ़ी अटैच हो चुके थे और वजह अनिल का झुकाव और लगाव था। क्यों नहीं आ सकता? अनिल ने चेहरे पर बेजारगी समेटी, क्योंकि यहाँ पर ट्यूशन्स लेने वाली आने वाली लड़कियाँ कुछ ज़्यादा ही शौकी हैं। अबीर भाई को देखेगी तो वो आंखों से ही इन्हें ज़िंदा खा जाएंगे और तुम
तुम तो मासूम हो, इसीलिए इस लड़की ने लव लेटर दिया है। अंबर इस लड़की को याद करते हुए जल भुनकर बोली थी। ओ वैसे कहाँ है? लेटर दिखाओ तो। क्या लिखा है लेटर में? अनिल ने तजस्सुस से पूछा। वो मैं इसे वापस कर आई और इसे अच्छे से वार्न भी कर दिया कि आइंदा तुम्हें दिखा तो आंखें नोच लूंगी, वो इतरा कर बोली, जिस पर इसके लब मुस्कुराए थे। मगर एक बार देखना तो चाहिए था, अनिल मिनमिनाया था। बिल्कुल भी नहीं, अगर आइंदा ऐसा सोचा भी तो टांगे तोड़ दूंगी, चुपचाप चलो, वो खफगी से बोली थी। अच्छा, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा, मेरी शादी हो जाएगी, तो फिर तुम क्या करोगी? अनिल ने मुस्कुरा कर चमकती हुई आंखों से इसे देखते हुए सवाल पूछा, जिसके चेहरे पर संजीदगी सी थी। मैं खुद शादी कर लूंगी तुमसे, फिर तुम्हें मेरी सारी बातें माननी पड़ेगी, ओके? प्रॉमिस? अनिल ने चहक कर अपना हाथ इसके आगे बढ़ाया, जिसे मुस्कुरा कर थामते हुए अंबर ने इसे देखा। प्रॉमिस? वो मुस्कुरा कर जब मजबूत लहजे में बोलती आगे बढ़ गई, जबकि अनिल अपने हाथ को देखता हुआ मुस्कुराया था। अपने मकसद से भटक तो नहीं गए तुम डैनी? पुष्प पर उभरती एचएआर की बात पर वो चौंक कर मड़ा। कहना क्या चाहते हो, सीधे से कहो, डैनी ने कड़े तेवरों से कहा। अब वो कोई आम मुलाजिम नहीं था जो वो एचएआर से डर कर या दब कर रहता। वो इनके प्लान का चौथा और सबसे बड़ा मास्टरमाइंड था, क्योंकि काज़मी और इनकी सारी फैमिली को तबाह करने में वो सबसे अहम किरदार निभा रहा था। यही कि इस अनिहान शाह से दूर रहो, इस बच्चे को इतना करीब मत करो। याद है ना कि इसके मामू वैयाम ने कैसे बेदर्जी से तुम्हारे भाई को मारा था? इसकी गर्दन धड़ से अलग करते इसे ज़रा भी रहम नहीं आया था। और तो और इसका बाप वो अनिहान शाह जिसके लिए तुमने लिली तक से बगावत कर दी, इसने भी एक बार भी तुम्हारी मदद नहीं की। उल्टा वो खामोश तमाशाई बना रहा। वो सब तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हारे भाई को मार चुके हैं डैनी, और तुम इनके खून से दोस्ती पाल रहे हो। एचएआर ने मुठ्ठियां भींच कर कहा। भूला नहीं हूँ मैं कुछ भी, सब कुछ याद है मुझे। वो धाड़ हाथ में पकड़े पिस्तौल नीचे फेंक कर गुर्राया था। कुछ भी नहीं बोला, कुछ भी नहीं भूला मैं। एक एक की शक्ल याद है मुझे। इन सब ने मेरे भाई को बेदर्दी से मारा था ना। तुम देखना मैं कैसे इन सब की आने वाली नस्लों को तबाह करता हूँ। सरसराते हुए लहजे में कहते वो मुठ्ठियाँ बेच कर चिल्लाया था। देख लेंगे डैनी कि तुम किस हद तक तबाह कर रहो ये तुम इन्हें। मुस्कुराकर जहरीले लहजे में कहता वो वहाँ से बाहर निकला। हाल यहाँ कोई भी नहीं है, गधे। तुझे किसने कहा था कि डैनी का भाई जिंदा है? दांत पीसते वो धीमे मगर सख्त लहजे में बोला। महावीर ने मुंदी मुंदी आंखें खोली तो नजरें अपने करीब नीम दराज साहिबा पर गई थी, जो गहरी नींद में था। इसने सर उठाए इसके नाजुक बाजू पर रखा था। यार मैंने पूरी जासूसी की थी हान। वो मुस्टंडे जैनी के लिए ही काम करते हैं, और वो यही बात कर रहे थे कि डैनी का भाई बाहर है फ्रांस में। साहिबा की नींद का ख्याल करते वो धीमी आवाज़ में बोला, अपने बाजू पर वजन महसूस करते। साहिबा की छोटी सी पिशानी पर सिलवटें उभरी थी, जिसे देखता वो नरम मुस्कुराहट से उठा। इसकी पिशानी पर पुरहिद्दत लम्स छोड़ते वो बिना आहट के खिड़की के पास गया। अगर तेरी मालूमात गलत निकली तो इस बार तेरी खबर मैं अपने हाथों से बनाऊंगा। बिल्कुल सपाट लहजे में कहते आलियान ने कॉल काटी। यहाँ आए इसे 2 दिन हो चुके थे, लेकिन कोई भी खास मालूमात इसे नहीं मिल पाई थी। मोबाइल फ़ोन जेब में रखे वो एक बार फिर से पिछले हफ्ते पाकिस्तान से यहाँ आए पैसेंजर्स लिस्ट चेक करने रूम की सिमत पड़ा। दिल अचानक से भारी हो रहा था। जीप सी बेदहानी थी। इसका दिल काम में लग नहीं रहा था, और ऐसा पहली बार हुआ था कि वो किसी की वजह से इतनी बुरी तरह से डिस्टर्ब रहा हो। एनी को कॉल करके वो अनायत की बाबत पूछ भी नहीं सकता था, क्योंकि दिल व दिमाग इसी पर अटक सा गया था। कुछ सोचकर इसने फ़ोन निकाला और महावीर को सुबह होते ही अनायत के मुतालिक सारी मालूमात लेने का कहते वो अब कदरे पुरसुकून हुआ अपने काम में मसरूफ़ हुआ। सर मुझे भी साथ ले चलें, कहती भाग कर बाहर आई थी। इसकी आवाज़ पर गाड़ी की सिमत बढ़ते डेविल ने मुड़कर इसे देखा था और फिर कुछ सोचकर सर अजबात में हिलाया था। डरने की कोई बात नहीं हूर, कुछ गन्स ख़राब थी तो गार्ड वही चेक कर रहे थे, और ठीक
गन्स को अलग कर रहे थे। अभी काम चलेगा, आप ऐसा करो, कैथी के साथ जाओ, मैं थोड़ी देर तक आता हूँ। इसने गाड़ी में बैठते इसे नरमी से समझाया, जिसका हसीन चेहरा सफ़ेद पड़ गया था। वो इतनी खौफजदा पहले कभी नहीं हुई थी, क्योंकि वो डेविल से नहीं बल्कि इन गन्स और लड़ाई झगड़ों से खौफजदा थी। तब तुम मत जाओ प्लीज़, इसका मजबूत हाथा में वो मिन्नत भरे अंदाज में बोली तो डेविल को लगा जैसे वो इसका दिल हथेली में दबोच चुकी हूँ। वो कितना बेबस था, वो भी इस छोटी सी लड़की के मामले में। मगर क्यों था वो ऐसा? मैं आ जाऊँगा ना, ये सब मेरे लिए काम करते हैं तो मेरी ड्यूटी है मैं इनका ख्याल रखूं, इनको सेफ रखूं। इसका चेहरा हाथों के प्याले में भरते वो बच्चों की तरह इसे डील कर रहा था। इसकी झील सी आंखें डेविल के इश्क की गदा थी। वो जितनी बार इन्हें देखता था इतनी बार इसका दिल धड़कता था। ओके, मैं वेट करूंगी। वो कैथी की बताई बातें भूल चुकी थी। इस वक्त इसे डेविल की फिक्र थी। ऑफ कोर्स माय हार्ट, मैं जल्दी आ जाऊंगा। इसकी हसीन आंखों पर अपने पुरहिद्दत लम्स छोड़ते वो पीछे हटा था। दुपट्टा दुरुस्त करते, इसे हिजाब स्टाइल में उड़ाते, अपने कोट उतारते इसे अच्छे से पहनाया था। अपना मोबाइल फ़ोन निकालते इस पर हुरैन के फेवरेट कार्टून्स टॉम एंड जेरी लगाए फ़ोन इसके हाथ में थमाया था और हैंड फ्री इसके कानों में लगाई। डोंट वरी, एक भी आंसू नहीं बहना चाहिए। मैं बस यूं गया यूं आया। इसके गालों पर शिद्दत भरा लम्स छोड़ते वो एक भरपूर निगाह इस पर डाले वो गाड़ी से निकला था। कहती लपक कर आगे बढ़ी थी। ख्याल रखना इसका, अगर इसका एक भी आंसू बहा तो तुम्हारा कितना खून बहेगा ये तुम सोच भी नहीं सकती। इसने बेतासुर लहजे में इसे फ़ोन किया, जो फ़ौरन से सियाह पड़ते चेहरे समेत यस कर सर कहते गाड़ी में बैठी थी। जूली ड्राइविंग द कार, इसने लेडी गार्ड को हुक्म दिया था, जो एक अधेड़ उम्र खातून थी। इसका चौड़ा कद और मजबूत जिसामत देखकर कोई भी सहम जाता। वो जैसे ही गाड़ी में बैठी, कैथी ने थूक निकलकर इसकी सियाह आंखें खुद पर महसूस की तो हूर से हटकर फासले पर हुई थी। वहीं इन सब से दूर हुरैन टॉम एंड जेरी देखने में मसरूफ थी। आंखों से ओझल होती गाड़ी पर एक तंबी निगाह डाले गल अगले ही लम्हे इसकी भूरी आंखों में दहशत सिमटी। भूरे बाल बेतरतीबी से इसके कुशादा माथे पर बिखरे इसके हुसन को सलामी दे रहे थे। सियाह शर्ट के कफ फोल्ड करते वो अपने दराज कद और फिर भरपूर वजाहत समेट पलटा। लेट्स गो बॉयस। इसके होठों पर गहरी मुस्कुराहट थी, जैसे एक शेर शिकार करने से पहले पुरस्कारियत से मुस्कुराता हो। वो आगे बढ़ा तो इसके गार्ड्स मुस्कुराए थे। वो जानते थे इनका बॉस अंदर मौजूद सबके लिए काफ़ी था। गन्स को सेट करते वो इसके दोनों अतराफ होते, जिस जल्दी से बाहर आए थे अब इससे भी ज़्यादा तेज़ी से अंदर गए। अंदर मौजूद गुंडे इन्हें को ढूंढ रहे थे। आ जाओ यहाँ, हाथ से इशारा करते इसने रेगिंग से नीचे झांक कर भूरी आंखों में पूरी सारियत समेटे कहा था। तो इसकी आवाज़ सुनते वो सभी सीढ़ियों की तरफ भागे थे। वो जैसे ही करीब पहुंचे डेविल पीछे हटा और रेलिंग पर हाथ रखे वो नीचे छलांग लगा गया था। वो सभी सांस रोके इसे देख रहे थे, मगर वो ये नहीं जानते थे दरख्तों पर चढ़ने और कूदने वाला वो शख्स किस कदर मजबूत और ताकतवर था। नीचे मौजूद इन सब का सरबराह पहली आंखों से इस मंजर को देख रहा था। इसके हाथ में मौजूद गन थरथरा कर नीचे गिरी। वो जानता था, बल्कि इसने सुन रखा था कि डेविल को देखकर मौत भी काम जाती है। इंसान के अंदर अपने आप का दिफा करने की हिम्मत नहीं रहती, मगर आज इसे सामने देख, इतना करीब देख, इसे इसमें से किसी जानवर का ही गुमान ना हो रहा था। तो देखो, इसकी आवाज़ जो बमुश्किल से निकली थी इसके मतवजे होने पर हलक में अटक गई। इससे पहले कि डेविल इस तक पहुंचता, पीछे से आती किसी गन गुंडे ने इसकी चौड़ी पुश पर रॉड से वार किया था। रॉड टेढ़ा हुआ तो वो शख्स दहशत ज़दा से इसके चौड़े शानों को देखने लगा। चेहरा पसीने से शराबुर हो चुका था। डेविल ने नागवारी से मुड़ते इस शख्स को घूरा और गर्दन को खम देते अपने कंधे को झाड़ा था। अगले ही लम्हे पैलेस दिलदोज चीखों से गूंज उठा था। इस शख्स का पूरा वजूद डेविल के घुटनों पर था। टांगे अकड़कर नीचे हो चुकी थी और धड़ दूसरी सिमत लड़खड़ा रहा था। आंखों की पुतलियां किसी भूत की तरह बाहर को निकल आई थी। वो घुटनों के बल झुका हुआ था। इस मंजर को देख जहां ऊपर जाते घंटे सांस रोके गए थे, वहीं नीचे मौजूद इनका सरबराह थरथरा कर नीचे गिरा था। आह आह,
پر پلیز مجھے وہ ابھی بات مکمل نہیں کر پایا تھا جب ہاتھ فرش پر رکھتے وہ الٹی بازی مار دی۔ ایک ہی لمحے میں ٹانگ پر لگی چاقو سے اس کی نس کاٹ گیا تھا۔ خون فوارے کی صورت اس کی گردن سے بہتا سفید فرش پر داغدار کر گیا تھا۔ کہیں چھینٹیں ڈیول کے چہرے اور اس کے سفید بازو پر پڑی تھی۔ اس نے ناگواری سے آنکھیں بند کرتے پسینے کی ماتھے پر بہتے خون کو صاف کیا تھا اور چاقو وہیں پھینکتے وہ واپس مڑا جہاں اس کے گارڈ ان سب کو ختم کیے اس کے انتظار میں کھڑے تھے۔ اس کا موڈ اچھا تھا کیونکہ ہورین شاہ اس کے پاس واپس آ چکی تھی اور اب وہ اس کے پاس جانا چاہتا تھا جلد از جلد، جبھی ان کی موت بہت آسان تھی جس سے اس کا ٹائم بچ گیا تھا۔ یہ سارا کوڑا سمیٹ دو بوائز اور کل تک انہیں بھیجنے والا کتا مجھے ریڈ روم میں چاہیے۔ گارڈ کے قریب رکتے وہ بالکل سرد لہجے میں بولا۔ اس کے ماتھے پر شکنیں تھی اور چہرہ ہر تاثر سے عاری۔ وہ باہری قدموں میں سمیت اپنے روم کی سمت پڑا تھا۔ وہ فریش ہو کر جانا چاہتا تھا تاکہ ہور اس سے خوفزدہ تو ہرگز نہ ہو۔ روم سے اندر داخل ہوتے ہی اس نے کھینچ کر سیاہ شرٹ اپنے سفید کثرتی وجود سے الگ کی تھی۔ اس کا بھرا بھرا چوڑا وجود دیکھ کر کوئی بھی اس سے خوفزدہ ہو سکتا تھا۔ یہ خیال باہر کھڑے اس کے گارڈز کا تھا۔ اب یہ کیا میلو ڈرامہ چل پڑا ان لوگوں کا؟ سیدھے سے آؤ، آ کر بیٹھو، اس ابیر کو کوسوں گالیاں دو اور رشتہ ختم کرو۔ سمپل۔ مگر نہیں، ان سب کا تو دھیان ہی نہیں اس پر۔ صوفے پہ بیٹھا وہ ساری کارروائی کو دیکھتا ضبط کے گونٹ بڑھتے بولا تھا۔ اس کا بس نہیں تھا کہ وہ ابھی کے ابھی انایا کو لے کر نکل جاتا جو صبح سے اسے ایک بار بھی نہیں دکھی تھی۔ مجھے یقین ہے میری بیٹی ایسا کوئی کام نہیں کر سکتی۔ اینا تم بات کرو اس سے، وہ سب بتا دے گی۔ وہ بہت سہمی ہوئی سی تھی، بات بھی کرنا چاہتی تھی مگر پھر خاموش ہو گئی۔ پورے گھر میں ماتم سا ماحول چھایا چکا تھا۔ حیا عنایا کے روم میں تھی۔ اسے فی الحال صحت خرابی کی وجہ سے کچھ نہیں بتایا گیا تھا مگر ہرمین شاہ، اینا، ویام، امن اور عالیحان شاہ سبھی ایک ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ اینا جانتی تھی کہ سب عنایت پر یقین کریں گے جو کچھ بھی ہوتا رہا تھا۔ ممکن تھا کہ عنایت کو بھی اس کا شکار بنایا گیا ہو۔ اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو عنایت سب سے پہلے مجھ سے شیئر کرتی۔ بات کچھ اور ہے، ویام نے پرسوچ انداز میں کہا تھا۔ ڈیڈ، عنایت دروازہ نوک کر کر اندر آئی۔ اسے نیچے بیٹھا بہرام دیکھ کر بے حال سی کیفیت میں اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ جی بچے، بری آنکھوں میں تھکن کی آثار تھے۔ وہ فوراً سے عنایت کو دیکھ کر بولا تھا جس کا چہرہ حد درجے سنجیدہ تھا۔ آپ ہی بات کرنا چاہتی ہیں آپ سب سے؟ عنایت نے لڑکھڑا کر تھوک نکلتے کہا۔ کتنی مشکل سے سنبھالا تھا اس نے عنایت کو، یہ وہی جانتی تھی اور یہ سچ سب کو بتانے کی ہمت بھی عنایت نے ہی اسے دی تھی۔ آر یو شور وہ ٹھیک ہے؟ ویام نے ایک نظر سب پر ڈالی۔ کہیں نہ کہیں سبھی متجسس اور فکر مند تھے۔ جی آپ چلیں، میں ماما کو دیکھ لوں۔ اس نے سبھی کو جانے کا کہا اور خود حیا کو دیکھنے کے لیے اپنے روم کی سمت چلی گئی تھی۔ میرے خیال سے ویام اور اینا کو جانا چاہیے، امن نے کچھ سوچ کر کہا تھا۔ نہیں بھائی، عنایا نے سب کا کہا ہے، ویسے بھی عنایت کو ہم ہمت کرنا ہوگی۔ آج ہمارے سامنے بولے گی تو ہی کل دنیا کے سامنے آواز اٹھا سکے گی۔ سب چلیں گے، اینا نے رسان سے کہا۔ وہ عمر میں سب سے چھوٹی ضرور تھی مگر اس کا تجزیہ، اس چیزوں اور حالات کو نوٹ کرنے کا احساس باقی سب سے الگ تھا۔ وہ جوش سے نہیں ہوش سے سوچتی تھی اور بنا کسی تحقیق کے کوئی بھی بات نہیں کرتی تھی۔ وہ سبھی ایک ساتھ عنایت کے روم میں داخل ہوئے۔ گلابی سوٹ سلور زدہ سا تھا۔ وہ بیڈ کی پائنتی کی سائڈ پر ٹانگیں نیچے کیے بیٹھی تھی۔ دھلا دھلا چہرہ رونے کی وجہ سے سرخ ہوا پڑا تھا۔ ہرمین نے بے ساختہ ہی سختی سے لب بھینچے تھے۔ اسے دیکھ کر اسے خود پر بیتی قیامت یاد آئی تھی۔ عورت چاہے جتنی مرضی بہادر ہو مگر وہ خود پر بیتی چیزیں کبھی ذہن سے نکال نہیں سکتی۔ عالیحان شاہ نے نرمی سے اس کے پیچھے سے تھامے اس کے کان کے قریب جھکتے مدھم سی آواز میں سوری کہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ہرمین اس وقت عنایت کو اپنی جگہ دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کا جنون تھی، اس کی محبت، بھلا وہ ناواقف ہوتا اس کی سوچ سے؟ وہ بھیگی آنکھیں سمیت مسکرائی، اس کے ہاتھ کو مضبوطی سے دبایا تھا۔ مجھے آپ سب کو کچھ کے بتانا ہے۔ تھوک نکل کر اس نے بمشکل سے کہا۔ نظریں اپنے پاؤں پر تھی۔ اینا آگے بڑھنے لگی تو ایام نے اسے روک دیا تھا۔ جی، جب کچھ سال پہلے عالیحان
کو جیل ہوتی تھی، وہ جیل سے بھاگ کر آیا تھا۔ اس نے بات کا آغاز کیا۔ وہ کچھ بھی چھپانا نہیں چاہتی تھی، اب تو بالکل بھی نہیں۔ ہرمین کا دل دھک سے رہ گیا تھا، کلیجہ منہ کو آنے کو تھا۔ اس کے بیٹے کا ذکر دل انجانے کی کیفیت میں دھڑکا تھا۔ وہ میں کالج تھی، وہ مجھے کڈنیپ کر کے لے گیا۔ میں 2 بجے تک اس کے پاس رہی، مگر بعد میں جانے کیا ہوا، وہ مجھے واپس چھوڑ گیا اور ڈرایا کہ میں یہ بات کسی کو نہ بتاؤں۔ اینا نے نفرت سے مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ جانے کیوں علی کو اتنی نفرت تھی اس کی معصوم بچی سے۔ گرے آنکھوں میں غضبناک چنگاریاں امڑی تھیں، مگر وہ ضبط سے کھڑی تھی کیونکہ وہ سب سننا چاہتی تھی، اور اسے یقین ہو چکا تھا ان سب کے پیچھے علیحان کا ہی ہاتھ تھا۔ وہ باہر بھی کئی بار آیا تھا۔ اس نے مجھے بہت ہراساں کیا اور ڈرایا بھی۔ میں نے اگر کسی کو بتایا تو وہ مجھے مار دے گا۔ امن نے زوردار مکہ اپنے ماتھے پر مارا تھا۔ وہ پاکستان آتے ہی اس نے مجھ سے نکاح کر لیا اور بولا کہ میں نے اگر سب کو بتایا تو کوئی میری بات نہیں مانے گا، اور پھر میں ڈر گئی تھی اگر آپ سب کو یہ پتہ چلتا تو آپ سب کیا کرتے، اسی لیے میں خاموش رہی۔ وہ اس کی آدھی باتیں اور ناجائز بچے والی بات کھا گئی تھی کیونکہ یہ اس کی اور علیحان کے بیچ کی بات تھی۔ وہ اس کا حساب خود کرنا چاہتی تھی۔ آئی ایم سوری، پلیز مجھے معاف کر دیں، میں نے کوئی گناہ نہیں کیا۔ وہ ہاتھ معافی کے انداز میں جوڑتے ان کے پاؤں میں گر پڑی تھی۔ ہرمین شاہ لڑکھڑا کر نیچے گری تھی۔ جس بیٹے کے ممتا میں وہ راتوں کو روتی تڑپتی بلکتی رہی تھی، وہ ان کی معصوم بھتیجی کی زندگی برباد کر رہا تھا۔ وہ ایک اور ہرمین شاہ کو جنم دے چکا تھا۔ وہ اپنے باپ کی پرچھائی نہیں، اس سے بھی بدترین بن چکا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے دھند چھانے لگی۔ علیحان شاہ کا سر شرمندگی سے جھک چکا تھا۔ وہ جھک کر بیوی کو حصار میں لیتے کمرے سے نکلنے لگا جب ویام نے ان کو روکا تھا۔ میری بچی، آپ معافی مانگ کر ہم سب کو شرمندہ نہیں کرو۔ شاید یہ ہماری لاپرواہی تھی جو وہ اتنا بڑھ گیا تھا، اور ہم آپ کو اتنا اعتماد نہیں دے سکے کہ آپ ہمارے ساتھ کھل کر بات کرو۔ آپ نے اسے بتایا کہ آپ پریگننٹ ہو؟ اینا نے جھک کر اسے اٹھایا اور سینے سے لگائے بیڈ پر بٹھایا تھا۔ وہ آنسو رگڑتے سر جذبات میں ہلا گئی۔ کیا کہا اس نے؟ اینا چوکس سی بیٹی سن رہی تھی۔ وہ پریکٹیکل ماؤں کی طرح نہیں تھی جو رونے دھونے لگی۔ وہ اپنی بیٹی کے گناہ گار کو سزا دینا چاہتی تھی اور علیحان کو قابو کرنا اس سے بہتر کوئی نہیں جانتا تھا۔ اس نے کہا، میں کچھ دن تک کسی سے کچھ نہ کہوں، وہ خود آئے گا بات کرنے۔ عنایت نے سر جھکائے مجرموں کی طرح کہا تھا تو ہرمین نے منہ پر ہاتھ رکھے سسکیوں کو دبایا تھا۔ وہاں کھڑا ہر شخص اس معصوم پر ترس کھا رہا تھا، ہر ایک کی آنکھیں نم تھیں۔ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں میرے بچے، ہمارے ہوتے ہوئے کوئی آپ کو ہارم نہیں کرے گا۔ امن نے شفقت بھرے ہاتھ اس کے سر پر رکھا اور کمرے سے سپاٹ چہرے سے نکلا تھا۔ مجھے معاف کر دینا میری بچی، شاید میری پرورش میں کوئی کمی رہ گئی تھی جو میری اولاد میرے اپنوں کو ہی اذیت دینے لگی۔ ہرمین نے نم لہجے میں کہا اور بے صد وجود گھسیٹتے باہر نکلی۔ ڈونٹ وری گڑیا، علیحان کو اس کے لیے علیحان کو اس کے کیے کی سزا ضرور ملے گی اور آپ کے سامنے ملے گی، علیحان نے سرد لہجے میں کہا اور روم سے نکل گیا۔ میری گڑیا اتنی بریو ہو گئی ہے، اتنا سب کچھ کر لیا فیس، مگر ڈیڈ کو نہیں بتایا۔ اینجل، میں وہی ڈیڈا ہوں پرنسس جس سے آپ اپنی ہر بات شیئر کرتی تھی۔ اگر آپ پہلے ہمیں بتا دیتی کہ علیحان آپ کو ہراس کر رہا ہے تو آج بات اتنی بڑھتی نہ۔ ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں، اس بار علیحان کا سامنا آپ سے نہیں ویام کاظمی سے ہوگا۔ اس کا بھڑتا نہ بنایا تو میرا نام بھی ویام نہیں، اس نے پرجوش انداز میں کہا تو عنایت روتے سے مسکرائی، باپ کے سینے میں سر چھپا گئی۔ کاش وہ پہلے ہی سب کو سچ بتا دیتی۔ اب اسے علیحان کا ڈر نہیں تھا مگر اپنے بچے کی فکر تھی۔ کیا اس کے گھر والے اس بچے کو اپنائیں گے؟ اگر انہوں نے نہ اپنایا تو وہ کیا کرے گی؟ سوچوں کے بھنور میں ڈوبی وہ خاموشی سے آنکھیں موند کر وہ گہری نیند میں تھا جب اپنے اوپر کچھ وزن سا محسوس ہوا۔ کوئی عجیب سی شے اس کے چہرے پر رینگ رہی تھی۔ وہ بے چین ہوا تھا، حسین چہرہ تن گیا تھا، تیکھے نقوش میں گلتی سرخی جان لیوا تھی۔ وہاں اس کے چہرے کو اپنے ہاتھ سے چھوتے
وہ جھک کر اپنے ہونٹوں کا لمس چھوڑنے لگی تھی جب اگلے ہی لمحے اس کے بالوں کی جڑوں کو مٹھی میں جکڑے شہد رنگ آنکھوں میں خون سمیٹے ابیر نے ایک ہی لمحے میں اسے بستر سے نیچے پھینکا تھا۔ واٹ دی ہیل آر یو ڈوئنگ؟ وہ لڑکی چیخی تھی، زب سے سرخ ہو رہے چہرے سمیت غرا کر کہتے وہ فوراً سے اٹھی۔ اس کی گہری سبز آنکھوں میں تناؤ سمٹا تھا۔ شٹ اپ، گیٹ آؤٹ فرام ہیئر، غرا کر انتہائی بدتمیزی سے بولا تھا۔ تم جانتے بھی ہو تم کسے ریجیکٹ کر رہے ہو؟ ڈو یو نو ہو آئی ایم؟ اپنے سینے پر انگلی جمائے وہ حسین لڑکی غرا کر بولی تھی۔ توبیر نے سباٹ چہرے سمیت اسے گھورا۔ ہاں جانتا ہوں میں کہ تم انتہائی گھٹیا اور واہیات قسم کی لڑکی ہو جو یوں کسی غیر محرم کے کمرے میں، بلکہ یوں کہا جائے کہ اس کے بستر تک آن پہنچی ہو۔ وہ غصے سے کہتے مڑا تھا اور بیڈ پر پڑی اپنی سفید شرٹ اٹھائے، جلدی سے شرٹ پہنتے بٹن لگائے۔ اس کی باتیں چاہے ہی کڑوی تھی، اس کے اندر چاہے ہی ضرورت سے زیادہ اکڑ تھی، مگر وہ کچھ الگ تھا، ہاں کچھ زیادہ ہی روٹ تھا۔ لیزا بہکی نگاہوں سے چوڑے شانوں کو دیکھ کر اپنی شارٹ سکرٹ جو بمشکل سے اس کے پیٹ کو ڈھانپ رہی تھی اسے درست کرتے آگے بڑھی تھی۔ دیکھو ہینڈسم، یہ میرا گھر ہے اور میرا روم، اور تم میرے ہی روم میں مجھے میرے ہی بیڈ پر ایز اے گفٹ ملے۔ اوپر سے تمہاری ہاٹنیس دیکھ کر کسی بھی لڑکی کا دل پگھل سکتا ہے، بس میرا بھی پگھل گیا۔ کندھے اچکا کر وہ سینے پر اپنے دونوں ہاتھ باندھے لبوں پر گہری مسکان سجائے بولی۔ اس کی بات پر ابیر کی آئی برو سوالیہ انداز میں اوپر ہوئی تھی۔ شہد رنگ آنکھوں میں سنجیدگی سمیٹے وہ اگلے ہی لمحے مڑا۔ یہ تمہارا روم ہے؟ انگلی سے پورے روم کی طرف اشارہ کرتے وہ سپاٹ چہرے سے استفسار کرنے لگا۔ انڈیا سے واپس آنے کے بعد وہ پورے ایک ہفتے کے اس روم میں رہا تھا اور ڈینی نے اسے یہی بتایا تھا کہ اب سے یہ گھر اسی کا ہے، مگر تمہارا کوئی سامان نہیں یہاں پر۔ وہ 2 قدم اٹھتے اس کے نزدیک ہوا اور تفتیشی انداز میں پوچھا تھا، اف، ایک تو سوال بہت پوچھتے ہو تم۔ ایکچولی میرا گھر تھا، مگر اب میں اپنے ڈیڈ کے ساتھ رہتی ہوں، مسٹر مارک، وہ میرے ڈیڈ ہیں، تم جانتے ہی ہوں گے انہیں۔ وہ جانتی تھی اگر وہ لڑکا اس کے گھر میں تھا تو یقیناً وہ اس کے باپ کو جانتا ہوگا۔ ابیر کی آنکھیں کے سامنے وہ گورا سا شخص گھوما تھا۔ اوکے، ایک لفظ جواب دے کر وہ روم سے جانے لگا۔ لیزا کی چیخ پر وہ رکا، فوراً سے مڑا تھا۔ میرا پاؤں ٹرن ہو چکا ہے، پلیز ہینڈسم ہیلپ می۔ آنکھوں میں آنسو سمیٹے وہ ہائی ہیلز میں محیط اپنے سرخ و سفید پاؤں کو جکڑتے بولی تھی۔ ابیر نام ہے میرا، آئندہ ایسے طرز تخاطب سے مخاطب مت کرنا مجھے، گاٹ اٹ؟ اسے غصے سے بازو سے جکڑتے ابیر نے کھینچ کر بیڈ پر بٹھا سخت لہجے میں کہا تھا۔ وہ یک ٹک اسے دیکھ رہی تھی، اس کے ہلتے لب، بھوری شیو، شہد رنگ آنکھوں میں کھلی ہلکی سی سرخی، تیکھی ناک، مغرورانہ نقوش، وہ ہر طرح سے حسین تھا، یا یوں کہا جائے کہ وہ پہلا مرد جس نے لیزا کا دل بری طرح سے دھڑکا دیا تھا۔ اوف، کولڈ مین! وہ ٹھنڈا بھرتے روم سے نکلتے تک اس کی پشت کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ آخرکار مجھے وہ مل ہی گیا جس کا مجھے بے صبری سے انتظار تھا، بس تھوڑا سا روڈ ہے، بٹ نو پرابلم، لیزا اسے چٹکیوں میں ٹھیک کر لے گی۔ 2 دنوں میں تمہیں اپنا دیوانہ نہ بنایا تو میرا نام بھی لیزا نہیں۔ بیڈ پر گرتے وہ اس کے تکیے کو سینے میں بھینچتے مدہوش بھرے لہجے میں بڑبڑاتے ہوئے آنکھیں موند گئی۔ آ جاؤ کھانا کھانے چلیں۔ وہ فریش ہو کر آیا، نکرے نکرے سے حلیم پہ وہ بالوں میں کنگھی کرتے مصروف سے انداز میں بولا۔ امائے نے غائب دماغی سے اسے دیکھا۔ کیا ہوا؟ عائش نے حیرت سے اسے دیکھا، جو کافی پریشان دکھ رہی تھی۔ اس نے کندھے اچکائے گلا کھنکارا تھا۔ محترمہ، ذرا ہوش میں آنے کا کشٹ کریں گی آپ؟ وہ اس کے قریب جھک کر سرگوشی نما آواز میں بولا۔ چھی، کیسی لینگویج یوز کرتے ہو تم؟ امائے نے ناک چڑھا کر بے زارگی سے کہا۔ کیا ہوا، اچھی نہیں لگی؟ اپنی کزن کی سننا کبھی کانوں سے کیڑے نہ نکلے تو کہنا۔ اس نے ہر بار کی طرح سارا الزام عنایہ پر ڈالا تھا۔ یہ تم ہر بات پر اسے کیوں بلیم کرتے ہو؟ قصور تمہارا ہوتا ہے اور الزام اس پر لگا دیتے ہو۔ امائے نے آنکھیں چھوٹی کیے حیرت سے اسے گھورا۔ میں الزام نہیں دے رہا محترمہ، وہ بونی صرف خط سے ہی نہیں اپنی حرکتوں اور شرارتوں سے بھی میری
शरीक है। मतलब हर पंगे में इसका होना लाजिम है, और ये चीची भी जाकर इसको करना जिसने मुझे ये सब कुछ सीखने पर मजबूर किया है। गर्दन अकड़ा कर कहता वो पिछली बार की अनाया की दी गालियों को याद करते बोला था, रहने दे सीधा, कहीं दिल उदास है, बात करने का दिल चाह रहा है तो कॉल कर लें, इतना क्यों घुमा रहे हैं अपनी ईगो में खुद को। अमाया अच्छे से जानती थी पूरी फैमिली में सिर्फ अनाया ही थी जो आयश की क्राइम पार्टनर होने के साथ साथ इसकी अच्छी दोस्त भी थी। यार जल क्यों रही हो ऐसे कॉल करके, मैं इसे इसके सैया जी से दूर नहीं करना चाहता, वैसे भी वो बंदा पूरा सड़ा पड़ा है। मैडम लिव जो नहीं करवाती, अगर ऊपर से मेरी कॉल गई तो वो मुझे फ़ोन से ही को निकाल निकाल कर पटखेगा। और तुम्हारा मासूम प्लस हसीन शौहर इस चीज़ का रिस्क हरगिज़ नहीं ले सकता, वो साफ हाथ खड़े करते हुए बोला। कल की निस्बत आज वो काफ़ी खुश लग रहा था। तो क्या हम पाकिस्तान चले? अमाया की आंखें चमकी थी। सोचा जा सकता है, आयश ने आंखें छोटी किए सोचने की अदाकारी की, मगर हमारी गोल्डन नाइट के बाद वो क्या है ना, मैं रिस्क नहीं ले सकता। क्या पता वहाँ जाकर मेरी इकलौती जोजा मुझसे दूर भाग जाए, मैं तो भरी जवानी में रंडवा हो जाऊंगा। इसके बेबाक अंदाज पर अमाया के कानों और चेहरे से धुआं सा निकलने लगा। वो पैर पटक कर उठी थी। जान कहाँ जा रही हूँ? मुस्कुराहट छुपाए इसने पीछे से हाँक लगाई थी। नहाने जा रही हूँ, क्योंकि अगर मज़ीद 2 मिनट तुम्हारे बकवास सुनी तो मैं जल कर कोयला हो जाऊंगी। अलमारी का दरवाज़ा ज़ोर से पटकते वो चिल्लाई थी। आयश ने आंखें बंद करते कान में उंगली डाली थी। जो जा खाना तो खा लेती। वो जानबूझकर इसे चिढ़ाने वाले अंदाज में बोला, कोई ना, बकरे की अम्मा कब तक खैर मनाएगी? आज तुम्हारी कुर्बानी पक्की है डार्लिंग, देखो तो आज तुम्हें कैसे तीर की तरह सीधा करता हूँ। ये आयश अंजिक अलवी पुरस्कारियत भरे अंदाज में इसने वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखकर कहा, और फिर मोबाइल फ़ोन पर अपनी पुप्पो अलाय की कॉल देखकर फ़ौरन से उठाए बालकोनी की सिमत पड़ा था। गहरी नींद में अचानक ठंडा पानी पड़ने पर वो चीख कर उठी। सांस बुरी तरह से रुका था। खौफजदा सी शहद रंग आंखें फैलाए इसने लैंप ऑन किया। कमरा हल्की हल्की रोशनी से नहाया गया। गुलाब के फूलों की भीनी भीनी महक सबसे पहले इसके नथनों से टकराई। माथे से चेहरे पर टपकते पानी के कतरों को इसके बाजू से रगड़ा और काटदार नफरत भरी निगाहें अनिल अलवी पर डाले मेज़ पर रखी क्लॉक को देखा जो सुबह के 4 बजा रही थी। वॉट दी हेल आर यू डूइंग? हाउ डेयर यू? हिम्मत भी कैसे हुई तुम्हारी मुझे एमी को नींद से उठाने की, वो भी ऐसे? वो सीने पर उंगली रखते हुर्राई थी, जबकि इसके सामने सफ़ेद सूट में खड़ा वो सीने पर हाथ बांधे इसे देख रहा था, मगर होंठ बिल्कुल खामोशी से एक दूसरे में बेबस थे। एमी ने बेबसी से मुठ्ठियाँ भींचती कम्फर्टर उठाया था और भाग कर सोफे की तरफ जाने लगी, जब रास्ते में ही इसके बाजू को दबोचते अनिल ने इसे अपने रूबरू किया। गोल गोल आंखें फैलाए वो जब से इसे देख रही थी। कम्फर्टर रखो और नमाज के लिए वजू करके आओ, वक्त जा रहा है। अनिल की आवाज़ बेहद कम मगर लहजा इंतहाई सर्द था। वॉट? वो हंस कर सर झुंझलाहट से झटक कर इसे सड़ता पैर बगौर देखने लगी। अनिल बिल्कुल तैयार था। सिया चप्पल में मुखित पाँव आगे बढ़ाया तो ना चाहते हुए भी वो पीछे हुई, मगर एतमाद वैसे ही कायम था। देखो मेरा सर दर्द कर रहा है, तुमने पढ़नी है तो जाओ पढ़ आओ, मुझे डिस्टर्ब मत करो फॉर गॉड सेक। इंतहाई नागवारी से कहते वो इसके करीब से जाने लगी, जब पीछे से इसे कमर से थामे अनिल ने एक लम्हे में अपने करीब किया था। ये क्या डार्लिंग, नमाज तो तुम पढ़ोगी नहीं, तो क्यों ना रात को जहाँ से छोड़ा था वो अधूरा काम पूरा कर ले। लेट्स गो, मेरे रूम में चले हैं। इसने कवर में उंगलियां गाड़ते इंतहाई लचकदार लहजे में कहा। एमी का रंग उड़ा था। बेसाख्ता ही इसका हाथ कमर से निकालते इससे दूर हुई थी। देखो
दिखाओ, अनिल ने संजीदगी से कहा और कदम आगे बढ़ाते अपने कमीज के बटन पर हाथ रखा था। मैं जाती हूँ, मरती क्या ना करती कि मजाक के तहत वो थूक हलक से निकलते गुटी गुटी आवाज में बोली और भागकर वॉशरूम में घुसी। अनिल वापस बेड पर गया और पैर फर्श पर लटकाए इसका इंतजार करने लगा। अंबर, निकल आओ, टाइम कम है, वो चिल्ला कर कहता जगह से उठा था। 4:10 हो चुके थे और 10 मिनट तक वो मस्जिद में जमात के लिए जाना चाहता था। इसने दरवाज़ा खटखटाया था। आती हूँ, बाहर के तोड़ दो दरवाज़ा। इसकी वार्निंग का असर हुआ था। दरवाज़ा खुला तो वो यूं ही खड़ी थी। पागल लड़की, वजू नहीं किया, वो झिंझला कर कहता आगे बढ़ा था। चेहरा गुस्से की शिद्दत से सुर्ख हो रहा था। मुझे वजू करना नहीं आता, न चाहते हुए भी। लहजे में शर्मिंदगी आई थी। गहरी सांस भरते अनिल रूम से निकला था और भागकर अपने रूम से अपनी शॉल लाई थी। ओढ़ो इसे। शॉल इसकी सिमत बढ़ाई थी तो एमी अजीब नज़रों से इसे देखने लगी। ओके, पीछे हटो, जैसे जैसे मैं करूँगा वैसे वैसे करना, ओके। इसने झुक कर वॉश बेसिन का नल खोलते कहा था, जिस पर वो सर हिला गई थी और अब इसके करीब हुई थी। बमुश्किल से शॉल को संभालते वो इसी की तरह वजू करने में कामयाब हुई थी। बाहर आते ही काफ लिंक्स लगाते अनिल ने जाए नमाज एक साथ बिछाई थी। वो मुड़ा तो वो भी अभी तक शॉल से उलझी हुई थी। यहाँ आओ, इसे नरमी से करीब बुलाया था। एमी छोटे छोटे कदम से बेटे इसके करीब गई थी जब अनिल ने एहतियात से इसकी शॉल पकड़ी और बहुत अच्छे से इसे हिजाब की सूरत में लिपटा। क्लोन की मध्यम सी खुशबू एमी के नथनों से टकराई काफ़ी बीनी बीनी से महसूस हो रही थी। ये सब इसके लिए नया था, अजीब मगर अलग। वो लाशौरी तौर पर इसे देख रही थी। यहाँ आओ, इसकी कलाई जकड़ते इसे अपने साथ जाए नमाज पर खड़ा किया। यहाँ मेरे साथ नमाज अदा करो। अगली नमाज और वजू तुम खुद करोगी, बिना मेरे बताए। गॉट इट, अनिल ने संजीदगी से कहा। तो फिलहाल जान छुड़वाने को वो मुंह बसोर कर सरहा में हिला गई। या अल्लाह, मेरी मोहब्बत को तूने मेरी महरम बनाकर मेरी ज़िंदगी में शामिल किया है। या खुदा, मुझे तौफीक देना मैं इसके हकूक़ और फ़राइज़ में कोई कोताही ना करूं, एक अच्छा शौहर बन सकूं। तेरा ये बरगजीदा बंदा तेरी रहम का शुक्रगुजार है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे मौला। चेहरे पर हाथ फेरते वो सर संजीदगी से गिरा गया। थोड़ी देर रेस्ट करो, 5 बजे मैं आऊँगा तो ये रूम साफ़ होना चाहिए। शहादत की उंगली उठाए वो भीगी निगाहें चुराते बोला था। तो जाए नमाज तय करते वो चौंकी थी। बस प्लीज़, मुझे सोना है। कितने इरिटेटिंग हो तुम, सख्त झुंझलाहट से कहती वो शॉल उतार गई। शफाफ चेहरा हिजाब के हाले में अलग ही पुरनूर लग रहा था। मैंने प्रॉमिस किया है अंबर कि मैं तुम्हें इंसान बनाकर वापस ले जाऊंगा। अब ये तुम पर है कि तुम कितने अरसे में सुधरती हो। इसका गाल थपकते वो बिना एक निगाह इस पर डाले तेज कदमों समेत इसके रूम से निकला था। ओ गॉड, क्या है ये आदमी, नींद से बोझल आंखें समेत कहती वो भाग कर सोफे पर गिरी और कुशन उठ उठा के इकट्ठे करते सर के नीचे रखी। वो जल्दी ही नींद की वादियों में गुम हो गई। गाड़ी धुन उड़ाती अपनी मंजिल की तरफ गामजन थी। इसकी मीटिंग थी आज मगर वो कल पर पोस्टपोन कर चुका था। इसकी भूरी आंखों में सुकून था, एक हरारत सी थी। हुरैन शाह का दूर जाना इसे इतना ही नागवार था जितना ही कि जिस्म से जान का निकल जाना। गाड़ी तेज चलाओ, वो टांगे फैलाकर पिछली सीट पर बैठा हुआ था। इसके गार्ड ने फौरन से सर जज्बात में हिलाया। आगे ही इतनी स्पीड, अब क्या उड़ा लूँ हवा में, इसने दिल ही दिल में खुद से कहा और सर झटका। सामने वाले से कहना मतलब अपनी मौत को खुद दावत देना था। आधे घंटे की मसाफत 10 मिनट में तय करते वो जर्मन के सबसे बड़े और खामोश जजीरे पर पहुंचे थे। गहरी बोलती रात में आसमान को रौनक बख्शते चांद की खूबसूरत रोशनी ने इन अंधेरों में भी खूब दिलकशी बिखेर दी थी। नीला ठंडा पानी लहरों के संग झूल कर किनारे को छूकर फिर से जजीरे में जा रहा था। यकबस्ता ठंड में वो अपनी भरपूर वजाहत समेत बाहर निकला। सियाह शर्ट के ऊपर 2 बटन खुले हुए थे जिनसे आया होता इसका शफाफ सीना किसी का भी दिल धड़का सकता था। भूरे बाल एक साइड स्टाइल की सूरत में सेट किए थे मगर भीगे हुए। कफ लिंक्स कोनी तक मुड़े हुए थे और
बाएं मजबूत बाजू पर एक कीमती रेस्ट वॉच मौजूद थी। पूरी शेव हल्की सी बड़ी होने के सबब इसके हुस्न को मजीद निखार रही थी। सियाह बूटों में मुखीत कदम आगे रखते इसने उंगली के इशारे से गार्ड को दूर रहने का कहा था। वो सभी पीछे रहे मगर इनकी निगाहें ताहित पहले इस जजीरे के चप्पे चप्पे का बारीक बीनी से मुशाहिदा कर रही थी। सामने ही 20 कदमों के फासले पर रेस्ट चेयर झूलती हुई दूर से दिखाई दे रही थी। इसके कोट का आधा हिस्सा ठंड रेत में रुल रहा था। वो जैसे ही करीब पहुंचा, हाथ पुष्ट पर बांधे, आंखें शिद्दत से बंद करते इन हवाओं में फैली खुशबू को गहरी सांस भरते खुद में इनहेल किया था। वो इतनी मगन थी अपने पीछे इसकी मौजूदगी तक महसूस न हुई। इसका यूं लापरवाह होना भी डेविल की सर्द आंखों में खुमार भर गया। इतनी शदीद ठंड में आप बाहर क्या कर रही हैं? बेहद नरमी से इसके दाहिने कान से हुडी हैंड फ्री निकालते इसने दहकते होंठ इसके कान के करीब ले जाते गंभीर सरगोशी में पूछा था। अरे तुम आगे देखो, न्यू पार्ट लगा है, तुम देखोगे? इसके सवाल को नज़रअंदाज करते इसने नीली हसीन आंखें फैलाए मोबाइल फ़ोन इसकी तरफ करता बताया था, जैसे ये बहुत अहम बात हो जिसका इल्म डेविल को होना शदीद ज़रूरी था। डेविल ने स्क्रीन पर नज़र आते टॉम और जेरी को देखा था और अजीब सी जलन उमड़ी थी इसे इन दोनों के लिए। बस नहीं था इन्हें मोबाइल से निकाल कर शूट कर देता। माई हार्ट, आप यहाँ, आप बीमार पड़ जाएंगी। बेहद एहतियात से बिना अपनी आंखों में झलकती जलन छिपाए इसके हाथ से मोबाइल फ़ोन पकड़ा था। हुरैन के बारीक गुलाबी होंठ ढीले पड़े थे, नाक और गाल सर्द की शिद्दत से ठंडे हो चुके थे। जोली, मैंने वॉर्न किया था कि ख्याल रखना, ये ख्याल रखा है तुमने? वो ज़्यादा बात करने का आदी नहीं था मगर हुर हुरैन शाह के मामले में इसके गुस्से के साथ साथ इसके लफ्ज़ों का ग्राफ भी बढ़ता जा रहा था। जोली जो दूर ही हाथ बांधे खड़ी थी, इसने सॉरी सर कहते सर झुका ला। अरे प्लीज़ मुझे जाने दें, मैं मर जाऊंगी ठंडी से। रेत के ऊपर एक टेंट के करीब ही कैथी सुकड़ी सिमटी बेहाल सी बैठी थी। डेविल को देखकर इसे खुद से बढ़ते गए इस जॉली के रवैये पर रोना आने लगा। जॉली ने नाक चिढ़ाई थी। गो, डेविल ने गहरी सांस भरते इन दोनों को हुक्म दिया, जिस पर वो दोनों ही वहाँ से बोतल के जिन की तरह गायब हुई। कैफ, मुझे सर्दी लग रही है। अपनी पुश्त पर हुरैन की मिनमिनाहट सुनते डेविल ने चेहरे पर नरम तासुरात सजाए और एकदम से पलटा था। डार्लिंग, होशियार बनो, ये मैं चाहता हूँ मगर मुझसे होशियारी नॉट फेयर। इसके वजूद में खून तेज़ी से गर्दिश करने लगा। काफ़ी दिनों के बाद हूर को पहले की तरह नॉर्मल होता महसूस किया। अपने हाथ बढ़ाए तो वो झट से बाहें फैला गई। डेविल ने झुककर सभी पेशानी पर अपना पुरहितत लम्स छोड़ा और फिर इसे नरमी से बाहों में भरते वो अपने टेंट की तरफ बढ़ा था। आह, बटन क्यों खोल रखे हैं? शर्म नहीं आती आपको? हुरैन की नज़र इसके खुले बटनों से आया होते बरहना सीने पर पड़ी तो झट से आंखों पर हाथ रखते वो गुलाबी चेहरा समेत बोली। डेविल ने मुस्कुराहट छिपाई थी। अब बीवी से कैसी शर्म? इसके गुलाबी इसका गुलाबी पड़ना इसे मबहूत कर गया था। वो अपनी गुर्बत के रंग इसके चेहरे पर मजीद करीब से अजबर करना चाहता था। फिर भी पर्दा करना चाहिए। नाक चिढ़ाकर इसके इल्म में इजाफा किया, जिसका बिना कोई जवाब दिए डेविड इसे उठाए टेंट में दाखिल हुआ। अंदर का माहौल काफ़ी फनकी भरा गर्म सा था। वो टेंट कम और एक लग्जरी होटल रूम ज़्यादा था। हुरैन शाह की नीली आंखें हैरत से फैल गई। आप बाहर क्यों बैठे थे? डेविल ने नरमी से इसे बिस्तर पर मुंतकिल किया और बेड क्राउन से टेक लगाकर कंफर्टर जल्दी से इसे उड़ाया था। बस मुझे आज़ाद महसूस हो रहा था, बिल्कुल आज़ाद, वो खोए हुए से लहजे में बोली। डेविड ने चौंक कर इसकी हसीन आंखों में देखा था। इसके करीब बैठते इसने जैसे ही इसके पाँव को छुआ था, हुरैन कनन खाते पाँव खींच गई थी। इसकी हरकत और पाँव का इतना तेज़ रिएक्शन महसूस करते वो लम्हों में समझता फिर से नॉर्मल हुआ था। आप पाँव को क्यों टच कर रहे हैं? वो काफ़ी झुंझलाहट से बोली थी। क्यों, मैं अपनी हूर के पाँव को क्यों नहीं छू सकता? डेविल ने लहजे में इश्तियाक से कहा था। हुरैन एक पल को चुप हुई थी। गुनाह मिलता है, आपको तो कुछ नहीं पता। सर झटक कर वो बड़ों के बताने लगी थी तो वो उठा और उठकर दूसरी साइड से इसके करीब गया। कम हाथ आगे बढ़ाते तो वो खुद ही शराफत से इसके से आन लगी थी।
آپ کون سا کام کرتے ہیں اور اتنے سارے لوگ کیوں ہوتے ہیں آپ کے ساتھ اور آپ گولیاں کیوں چلاتے ہیں؟ کئی سوال تھے جو اسے کسی کب سے الجھائے ہوئے تھے، مگر تھوڑی دیر پہلے ڈیول کی بات پر کہ وہ لوگ بندوقیں چیک کر رہے ہیں، دل کو کچھ تسلی ہوئی تھی۔ میں ایک سیکرٹ میکینک ہوں اور یہ سب لوگ میرے لیے کام کرتے ہیں، اس لیے ان سب کا یونیفارم ایک جیسا ہوتا ہے۔ اس کے ٹھنڈے سے اکڑے سرخ نازک ہاتھوں کو اپنے بھاری ہاتھوں میں لیتے وہ گرم کرتے، ساتھ ساتھ اسے آگاہ کر رہا تھا۔ حور کی آنکھوں میں چمک ابھری تھی۔ کیا واقعی وہ پرجوش ہوئی؟ وہ خواہ مخواہ میں اسے گنڈا سمجھ رہی تھی۔ پھر آپ یہ کام کیوں کرتے ہیں؟ مطلب کہ آپ بندوقوں والا کام ہی کیوں کرتے ہیں؟ اس کی تشویش کافی لمبی جانی تھی، اس کا اندازہ تھا ڈیول کو۔ پوری آنکھوں میں سکون آباد تھا، وہ پوری رات جاگ کر بھی اس کے سوالوں کا جواب دے سکتا تھا۔ گڈ کویشچن۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں گن سے بہت اٹریکٹڈ ہوتا ہوں۔ ان کو صاف کرنا اور ان کی دیکھ بھال کرنا، مطلب ان سے لوگوں کی جان لینا، میرا پسندیدہ مشغلہ ہے۔ کافی نرمی سے اور کافی سیدھا سا جواب دیا تھا۔ اس کے ہاتھ نارمل ٹیمپریچر پر ہوئے تو اس نے کان کے گرد ہاتھ رکھتے اسے گرم کرنا چاہا تھا۔ مطلب آپ گن لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں؟ ان کی تشویش کافی لمبی تھی۔ میں مختلف نیک بڑے لوگوں کے لیے کام کرتا ہوں۔ میں پوری دنیا میں ایسے عظیم لوگوں کو ڈھونڈتا ہوں جو گنز کے برسوں سے گنز کا کام کر رہے ہیں، اپنی موت کا انتظام کر رہے ہیں، پھر کافی عزت سے ان سے ڈیل کرتا ہوں، ایک ایک کو موت کے گھاٹ اتارتا ہوں۔ اگر ایسی بات ہے تو آپ نے میرے گھر پر اس گارڈ کو کیوں مارا؟ میں اتنا ڈر گئی تھی۔ سر اس کے سینے سے نکالتے اب کی بار کافی لاجواب سوال پوچھا تھا۔ وہ سب مذاق تھا مائی ہارٹ، مجھے تو گنز چلانا آتا ہی نہیں، وہ تو بس ایک ٹوائے گن تھی، سب سے خطرناک گن، وہ بھی میں اس لیے لے کر آیا تھا تاکہ سب لوگ ڈر جائیں اور آپ کو میں آسانی سے واپس لا سکوں۔ نہایت معصومیت سے کہتے اس نے حورین کے بالوں میں انگلیاں چلائی۔ اچھا تو پھر وہ انکل زندہ ہوں گے؟ چھوٹی سی پیشانی پر ڈھیروں بل سمیٹے پوچھا تھا۔ آف کورس مائی ہارٹ، وہ زندہ ہیں، خوش باش خبر میں۔ اوکے گڈ نائٹ۔ اس کی مزید کسی بے باک جسارت سے بچنے کو اپنے ناکام سی کوشش کی تھی۔ گڈ نائٹ مائی ہارٹ، ڈیول نے جنون بھرے انداز میں کہتے اس کے ماتھے، سر اور آنکھوں پر بوسہ دیے۔ ویسے اسے یوں ہی خود سے لگائے وہ تکیہ درست کرتا بستر پر لیٹا۔ اوکے اب میں سو جاؤں؟ کیا آپ مجھے صبح گیم کھیلنے کو دو گے؟ اس نے آنس بھری نگاہوں سے اسے دیکھا تھا اور اس وقت ڈیول کا دل چاہا کہ ان حسین آنکھوں میں اپنے سوائے کسی دوسری چیز کی طلب دیکھ وہ خود کو ہی شوٹ کر دے۔ وائی ناٹ مائی ہارٹ، اس نے جھکتے اس کے گال پر شدت بھری گستاخی کی تو حورین کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ گنہری پلکوں کی جھالر اپنی حسین آنکھوں پر گرائے وہ آنکھیں موند گئی۔ نیند کی دیوی جو برسوں سے اس سے روٹھ چکی تھی، وہ جنگلوں میں گھومتا پھرتا ایک پاگل وحشی انسان نیند کی بھوک میں پاگل ہوتا حیوان کئی سالوں کے بعد اس میٹھی سی خوشبو نرم سے لمس کو اپنے حصار میں جکڑے چند ہی لمحوں میں ایسا پرسکون پڑنے پر نیند کی وادی میں گم ہو گیا۔ ڈیول بری طرح سے حورین شاہ کے جنون میں مبتلا ہوتا اپنی حدود سے بہت آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ اٹیچمنٹ میں اس لڑکی کے نزدیک جانے کی کوشش میں وہ معصوم لڑکی کب اس کے جنون سے عشق کی منزل طے کر گئی وہ خود بھی نہیں جانتا تھا کہ حورین شاہ سے اسے جنون بھرا عشق ہو جائے گا۔ یہ عشق اسے دنیا سے غافل کر کے اپنے اندر فنا کر دے کی صلاحیت رکھتا تھا جس کا وہ انجانے میں ہی متاثر ہوتا جا رہا تھا۔ ماضی۔ وہ ایک عالیشان عمارت کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ پاس بیٹھے لڑکے نے دوسرے لڑکے کو اشارہ کیا تو اس نے اپنی جیب سے ایک سگریٹ نکال کر عالیحان شاہ کے سامنے کیا۔ عالیحان نے چونک کر اسے دیکھا۔ میں یہ نہیں پیتا، اس نے جھٹ سے سر نفی میں ہلاتے ہوئے اس کا ہاتھ پیچھے کر دیا۔ یار ایک بار ٹرائی تو کرو، یہ بہت اچھا ہے۔ معاذ نے اس کا کندھا تھپکتے ہوئے اسے
پینے کی طرف متوجہ کیا۔ عالیہ نے بغور سگریٹ کو دیکھا اور کچھ سوچ کر سگریٹ اپنے ہاتھ میں تھام لیا تھا۔ یہ پہلی بار نہیں تھا، وہ پہلے بھی کئی بار سگریٹ پی چکا تھا، مگر اس کا اثر اتنا تیز نہیں تھا۔ شاید وہ ابھی ٹھیک سے عادی نہیں ہو پایا تھا۔ رات کے آدھے پہر وہ ڈینی کے ساتھ گھر سے نکلا تھا، مگر ڈینی ایک ضروری کام کا بول کر اسے اس کے دوست کے پاس چھوڑ گیا تھا، جہاں مہاویر اور ماس پہلے سے ہی بیٹھے تھے، اس کے انتظار میں تھے۔ میں پی لوں گا، مگر تھوڑا سا، میں زیادہ نہیں پی سکتا کیونکہ مجھے گھر بھی جانا ہے، اور اگر ڈیڈ کو معلوم پڑا تو وہ مجھے بہت ماریں گے۔ عالیہ نے احتیاطاً سگریٹ تھام کر نیلی آنکھوں میں سنجیدگی سمیٹے ماس کو دیکھ کر کہا تھا۔ مہاویر نے ماس کو اشارہ کیا، جس پر اس نے سر اسبات میں ہلاتے سگریٹ عالیہ شاہ کو پکڑا دیا تھا۔ چلو، زیادہ نہیں تو ایک دو کش ہی لگا لو، ویسے بھی کب سے ہم یہاں باہر بیٹھے ہوئے ہیں، 5 منٹ مزید بیٹھو گے تو خوشبو وغیرہ اور دھواں وغیرہ تم سے دور ہو جائے گا، یہ ماس کا کہنا تھا۔ اور کسی حد تک عالیہ کو بھی اس کی بات درست لگی تھی۔ 15 سال کی عمر میں ہی وہ پڑھائی سے زیادہ بری صحبت کی وجہ سے دوسرے سرگرمیوں میں زیادہ توجہ دینے لگا تھا۔ عالیہ شاہ اور ہرمین کے لاکھ سمجھانے کے باوجود بھی وہ اپنی ان حرکتوں سے باز نہیں آیا تھا۔ وہ اپنوں سے بدگمان ہوتا جا رہا تھا۔ بات بے بات لڑنا روٹنا اس کی عادت کا حصہ بنتا جا رہا تھا، جس میں بہت بڑا ہاتھ ڈینی کا تھا۔ عالیہ شاہ نے ایک نظر اس تاریک سڑک پر ڈالے، سگریٹ تھام لی تھی۔ سگریٹ کا پہلا کش لگاتے ہی اس کی نیلی آنکھوں میں سکون کی لہر تیرنے لگی تھی۔ ایک عجیب سی سنسنی تھی جو اس کے دماغ اور وجود کو سنسا کرنے لگی۔ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے یہ سگریٹ کچھ اور ہو۔ کیا ایسا ہی ہے؟ نہیں عالیہ، ایسی تو کوئی بات نہیں، تم خواہ مخواہ ہی شک کر رہے ہو۔ مہاویر نے گڑبڑا کر اس کا کندھا ٹپکتے ہوئے مسکرانے کی کوشش کرتے کہا، مگر سچ یہی تھا کہ وہ سگریٹ نشے آور سگریٹ تھا جو انہیں ڈینی دے کر گیا تھا۔ مہاویر اور ماس اس بات سے بالکل ناواقف تھے کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ اگر وہ جان لیتے کہ ان کی ایک چھوٹی سی حرکتیں کی وجہ سے نہ صرف عالیہ شاہ بلکہ بہت سی دوسری زندگیاں تباہ ہونے والی ہیں، تو وہ کبھی بھی ایسا کوئی غلط قدم مر کر بھی نہ اٹھاتے۔ عالیہ نے سر اسبات میں ہلاتے ایک گہرا کش لیا۔ اس کی نیلی آنکھوں میں پانی تیرنے لگا۔ سرخ ڈوروں سے لبریز آنکھوں کو ہاتھ سے رگڑتے وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ مجھے لگتا ہے کہ ڈینی چاچو لیٹ آئیں گے، مجھے گھر چلے جانا چاہیے۔ عالیہ کو اپنی طبیعت خراب ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کی بات پر مہاویر اور ماس نے چونک کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ نہیں عالیہ، ایسا کرو، تھوڑی دیر ہمارے پاس مزید بیٹھ جاؤ، اس کے بعد تم گھر چلے جانا۔ وہ ابھی ان سے بات کرتے تھوڑا ہی آگے بڑھا تھا جب اچانک کوئی آگے سے آتے بری طرح سے اس سے ٹکرایا۔ عالیہ نشے کی وجہ سے اپنے پورے قدم کے سمیت لڑکھڑایا۔ سامنے والا شخص بے تحاشا خوف زدہ تھا۔ اپنے سامنے بچوں کو دیکھ کر وہ شخص دہشت زدہ تھا، اس کے آگے ہاتھ جوڑنے لگا تھا۔ پلیز مجھے بچا لو، وہ لوگ مجھے جان سے مار دیں گے۔ اس آدمی نے عالیہ شاہ کے ہاتھ تھامتے التجائی لہجے میں کہا تھا۔ عالیہ نشے سے چور اپنی بند ہوتی آنکھوں کو کھولنے کی کوشش میں ناکام ہو رہا تھا۔ اچانک پیچھے سے گولی چلی۔ ٹھا سے آتی وہ تیز گولی ان کے سامنے کھڑے اس ادھیڑ عمر شخص کے سینے کو تار کر گئی۔ وہ شخص لڑکھڑا کر ایک ہی جس میں پیچھے کو گرا۔ اس کی آنکھیں باہر کو ابلی ہوئی تھی، اور ماس مہاویر یہ دیکھ کر گھبرا کر قدم پیچھے کو لے گئے۔ چلو یہاں سے۔ انہوں نے عالیہ کو دونوں بازو سے تھامے پیچھے کھینچا تھا شروع کر دیا، مگر پیچھے سے ڈینی نے ماس کے کندھے کو تھپکتے اسے ایسا کرنے سے روکا تھا۔ ماس حیرت زدہ نگاہوں سے ڈینی کو دیکھنے لگا، نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ ڈینی کیا کرنا چاہ رہا ہے۔ یہ تم نے کیا کیا؟ تم نے اس شخص کو جان سے مار دیا۔ عالیہ نشے کے چور نیچے کو لڑکھڑا کر گرا تھا۔ اس کے گرتے ہی ڈینی نے جیب سے ایک بندوق نکالتے رومال سے اسے پکڑتے عالیہ کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارتے اسے ہوش میں دلایا تھا۔ چہرے پر پڑنے سے عالیہ گڑبڑا کر ہوش میں آیا تھا۔ اس نے چونک کر اپنے قریب کھڑے ڈینی اور ماس اور مہاویر کو دیکھا تھا، جو بہت زیادہ خوفزدہ سے نظر آ رہے تھے۔ چاچو، ہم لوگ ابھی تک یہاں ہیں، گھر چلیں۔ آنکھیں مسل کر وہ جیسے ہی اٹھا تو اس کا سر کافی درد کر رہا تھا۔ نیلی آنکھوں میں تھکن کے تاثرات کافی واضح تھے۔ وہ اپنی عمر سے زیادہ لمبا چوڑا تھا۔ اس کا قد کاٹ بالکل اپنے باپ کے جیسا تھا۔ یہ تم نے کیا کر دیا عالیہ؟ تم نے اس شخص کو گولی مار دی؟ یہ تم کیسے کر سکتے ہو؟ ڈینی آگے بڑھا، اسے دونوں کندھوں سے جھنجھوڑتے وہ دہشت زدہ سی آواز میں چلایا، کیا میں نے کسی کو نہیں مارا؟ یہ آپ کیسے بات کر رہے ہیں؟ عالیہ نے خوفزدہ سی آواز میں کہا تھا۔
وہ نشے میں تھا مگر اتنا بھی بے ہوش نہیں ہوا تھا کہ وہ اس بات کو بھول جا کہ اس نے کسی کی جان لی ہے یا نہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کوئی بات کر پاتے، ایک تیز گاڑی ان کے طرف بڑھی جسے دیکھ کر ڈینی نے جلدی سے علیحان کو اپنے پیچھے چھپایا تھا۔ گاڑی چند قدموں کے فاصلے پر رکتے ہی اس میں سے دو تین گارڈز نکلے جن کے پاس بڑی بڑی سی گنز تھی۔ بیٹھو سب اندر، ان میں سے ایک نے دھاڑ کر کہا اور ان کو گاڑی کی طرف چلنے کا اشارہ کیا۔ علیحان خوفزدہ سی نگاہوں سے ڈینی کی شرٹ کو جگڑتے اس کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ دیکھو ہم نے کچھ نہیں کیا، ہم نے اس کو نہیں مارا، ہم تو اسے جانتے بھی نہیں، ہم بس یہاں سے گزر رہے تھے۔ ڈینی نے تھوک نکال کر مسکراہٹ چھپاتے ہوئے کہا۔ سامنے موجود گارڈ نے سنجیدگی سے ان کو دیکھا تھا۔ جتنا کہا ہے بس اتنا کرو، زیادہ زبان نہ لڑاؤ، آرام سے بیٹھتے ہو کہ دو تین لگائیں، ان میں سے ایک نے ہررا کر کہا اور کھینچتے ہوئے ڈینی کو گریبان سے پکڑے گاڑی کی طرف دھکا دیا، جس پر علیحان خوفزدہ سا چلایا تھا۔ ہم بیٹھتے ہیں پلیز، چاچو کو کچھ مت کرے، علیحان نے چہرے پر آتے پسینے کو صاف کرتے کہا۔ اس کا معصوم چہرہ ڈینی کی وجہ سے خوف میں مبتلا ہو چکا تھا۔ وہ تینوں گاڑی کی طرف بڑھے اور ڈینی کے ساتھ ہی گاڑی میں بیٹھتے۔ گاڑی تیزی سے سڑک پر اپنی منزل کی طرف روانہ تھی۔ گاڑی کے نکلتے ہی پیچھے موجود سڑک پر پڑا ہوا آدمی تیزی سے اٹھا تھا۔ کندھے اچکاتے اس نے چہرے پر لگے خون کو صاف کیا اور مسکرا کر اپنی جیب سے پیسے نکال کر وہ چیک کرنے لگا۔ گاڑی جیسے ہی ایک تاریک گودام کی طرف بڑھتی، ڈینی نے ان تینوں کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ یہ لوگ بہت خطرناک ہیں، میں نہیں جانتا یہ کیا کریں گے، اگر یہ تم تینوں کو کچھ کرنے کا کہیں تو خاموشی سے ان کی بات مان لینا، ڈینی نے اپنی طور پر ان تینوں کو سمجھایا تھا۔ جس پر علیحان نے فوراً سے سر اس بات میں ہلایا۔ چلو نکلو باہر۔ گارڈ تیزی سے گاڑی رکنے پر باہر آئے تھے اور ان تینوں لڑکوں کو کھینچ کر ایک طرف کیا تھا۔ ڈینی کے منہ کے اوپر کپڑا ڈالے وہ اسے الگ روم میں لے گئے۔ علیحان چیختا چلاتا رہا مگر کسی نے بھی اس کی نہیں سنی۔ اندر موجود ایک شخص جس کے چہرے پر سیاہ نقاب تھا، وہ چلتا ہوا ان تینوں کے قریب آیا۔ تم میں سے کس نے مارا تھا؟ اس شخص کو وہ بھاری آواز میں گھررایا تھا، جس پر معاذ اور مہاویر نے علیحان کی طرف اشارہ کیا۔ نہیں، میں نے نہیں مارا، وہ اسے کسی اور نے مارا ہے۔ تم جانتے بھی ہو وہ کس کا آدمی تھا؟ وہ ہمارا آدمی تھا اور تم نے اسے مارا، اور اس کے بدلے تمہیں اس آدمی کو مارنا پڑے گا۔ اگر تم نے اسے نہ مارا تو ہم تمہیں مار دیں گے۔ نہیں نہیں، میں نہیں مارنا ان کو، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں تو ان کو جانتا بھی نہیں تھا، پھر میں ان کو کیوں ماروں گا؟ ہمیں کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی، یہ پکڑو گن، سیدھے اس کو مروا کر چاہتے ہو کہ تم کو چھوڑ دیا جائے تو اس شخص کی جان لو۔ اس شخص کے حکم پر اس کی نیلی آنکھوں میں خوف تیر رہا تھا۔ وہ متفکر سا کپکپاتے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ میں موجود اس گن کو دیکھ رہا تھا اور ایک نگاہ اس تاریک کمرے میں دوڑی۔ دور ہی موجود اس شخص کو دیکھا تھا جس کا چہرہ ایک سیاہ کپڑے سے ڈھکا ہوا تھا۔ میں کیسے؟ وہ مر جائے گا، اس نے دہشت ناک انداز میں کہہ اپنے بالوں کو نوچا تھا۔ اس کی آنکھیں حد درجے سرخ ہوئی پڑی تھیں، ایسے جیسے خون ابل رہا ہو، ہاتھ اور جسم مسلسل کپکپا رہا تھا۔ اگر وہ نہ مرا تو تم مر جاؤ گے علیحان، دیکھو اس کے مرنے کے ساتھ تمہاری زندگی جڑی ہے۔ مہاویر نے اس کی گردن تھپکتے اس کے کان میں گہری سرگوشی کی، جس کا وجود اب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہونے لگا تھا۔ پسینے سے تر وجود کے ساتھ اس نے کپکپاتے ہوئے گن اٹھائی اور سامنے تاریک دیوار میں رسیوں سے جکڑے اس شخص کو دیکھا تھا جس کا منہ کسی کپڑے میں لپٹا ہوا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کرتے گن سامنے کی، جب فضا میں ایک دم سے ڈھانکی آواز کے ساتھ سامنے بندھے وجود میں ذرا سی ہلچل ہوئی اور اس کے بعد وہ وجود ساکت ہو گیا۔ مام، میں ٹھیک ہوں، آپ پریشان نہیں ہوں، آپ ریسٹ کریں پلیز۔ اپنے ہاتھ میں موجود اپنی ماں ہرمین کے ہاتھ کو ہونٹوں سے چھوتی وہ بوجھل لہجے میں بولا۔ ہرمین نے ہاتھ سے اس کے سلکی گولڈن بال سلائے۔ اس حادثے کے بعد سے ہی علیحان شاہ خوف سے بیمار پڑ گیا تھا۔ 2 دن کے بعد آج وہ اس صدمے سے ابھر پایا تھا۔ حالت سنبھلتے ہی اس نے اپنی فکر میں کھلتی ماں کو اپنے پاس پایا تھا۔ میری جان، آپ کو ٹھیک دیکھ کر میں ٹھیک ہو گئی ہوں، آپ مجھے بتائیں کیا ہوا تھا اس رات، آپ کیوں اتنے خوفزدہ ہو؟ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے حورین نے شفقت سے پوچھا۔ علیحان شاہ کی آنکھوں کے سامنے وہی منظر پھر سے لہرایا۔
डैनी ने इसे सख्ती से मना किया था कि वो किसी को भी इस बारे में कुछ ना बताए। मॉम, कुछ नहीं हुआ मुझे, मैं ठीक हूँ, बस थोड़ा सा बुखार हो गया है, बाकी ऐसी वैसी कोई बात नहीं। इसने मुस्कुरा कर माँ को पुरसुकून करने की नाकाम सी कोशिश की। अरमीन ने सर जवाब में हिलाया। वो जानती थी अपने बेटे को वो इतनी आसानी से इसे कुछ भी नहीं बताने वाला था। अभी वो बात कर रहे थे जब हुरैन शाह छोटे छोटे कदम उठाती अपने हाथ में पकड़े डॉल को सीने से लगाए अपने भाई के कमरे में दाखिल हुई। भैया, मुझे आइसक्रीम खानी है और मामा मुझे नहीं दे रही। प्लीज़ आप इनसे बोलें कि मुझे आइसक्रीम दे, मैंने खानी है। हरमेन शाह ने आंखें फैलाए बेटी को घूरा था। बस करो हूर, अभी भाई को होश भी नहीं आया ठीक से और तुम अपनी शिकायतें लेकर बैठ गई हूँ, इसने ज़रा सख्ती से बेटी को झिड़क कर कहा था। जिस पर हुरैन शाह के नीली आंखों में आंसू तैरने लगे। मैं इसलिए कहती हूँ कि आप मुझसे प्यार नहीं करती, सिर्फ डैडा ही मुझसे लव करते हैं। वो 8 साल मासूम शहजादी रूठे हुए अंदाज में बोली। गाल फुलाकर वो अपने माथे पर आते छोटे छोटे बालों को पीछे करते रुख मोड़ गई। भैयू की जान, इधर आओ मेरे पास। अलीहान शाह ने मुस्कुरा कर अपनी जान से प्यारी बहन को अपने पास बुलाया, जिस पर वो छोटे छोटे कदम उठाती बेड की तरफ बढ़ी। मॉम प्लीज़, आप हुरी को मत रोका करें, इसे खाने दे वो जो वो खाना चाहती है। बहन के माथे पर प्यार से बोसा देते वो माँ से मुखातिब हुरैन का चेहरा खुशी से खिल उठा था। मैं इसकी दुश्मन नहीं हूँ आली, दांत देखो इसके, इतनी सी उम्र में सारे दांत खराब हो रहे हैं। अपनी शहजादियों की आन बान सी दिखती बेटी को देखकर वो कोफत से बोली तो भाई के सीने से लगी। वो गाल फुलाकर सर उठाए आलिहान को देखने लगी। आलिहान ने आंखों से ही इसे पुरसकून रहने का कहा। मॉम, अभी के लिए दे दें प्लीज़, आली ने मिन्नत भरे लहजे में कहा। अस्सलाम वालेकुम आली। वो अभी बात ही कर रहे थे जब 11 साला अनाया काजमी खुशी से चीखती भागकर रूम में आई थी। इसे देखकर सभी का चेहरा खुशी से खिल उठा था। वाओ टीटी, इतने प्यारे फ्लावर्स, वो भी मेरे लिए। इसके हाथ में मौजूद सुर्ख गुलाब के बूके को देखकर आलिया ने मुस्कुरा कर कहा, यस आली, यू नो व्हाट, मैं वाइट फ्लावर्स लेने वाली थी, बट एंजल आप ही ने बताया कि आपको रेड वाले पसंद है, तो इसलिए हम ये वाले लाए हैं। पूरी आंखों में ढेरों रंग समेटे वो इसके करीब ही टिक गई थी। एंजल के जिक्र पर आलियान की आंखों में पुरस्कारियत उभरी थी। ओ, तो लिटिल एंजल भी आई हैं, वो जेरे लब इसे याद करते बड़बड़ाया। यस, आप ही बाहर हैं, हम दोनों आए हैं ड्राइवर अंकल के साथ। वो घुटनों के बल इसके करीब बैठकर इसके हाथ में थामे बोली थी, आली, तमीज से बुलाया करो, वो बड़ी है तुमसे। हरमैन ने बेटे को डपटा जिसका इस पर कोई असर नहीं था। मॉम, पास खड़ा करके देख लें कौन बड़ा है, और फॉर गॉड से वो मेरी कोई बहन नहीं, सो आप बहन बहन मत ही बताएं इसे मेरी। हसीन चेहरे पर नागवारी समेटे वो फूल सूंघता बोला था। आली हरमैन ने तासुफ से इसे देखा, जिसकी नफरत दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही थी, ऐसा हरमैन को लगा। मॉम, मेरी सिर्फ 2 बहनें हैं, पहली टीटी और दूसरी हुरी। आप जाएं, आपकी एंजल आपका वेट कर रही होगी। इसने अपनी बात कहते माँ की तवज्जो अनायत की जानिब मौजूल करवाई। जानता जो था कि वो इसकी फ़िक्र में घुलती भाग कर बाहर जाएगी। ब्यो, ये क्या हुआ आपको? हुरैन ने इसके दाएं हाथ पर ड्रिप लगने की वजह से पड़ते निशान को देखकर पूछा था। बेबी, ये मच्छर ने काटा है, और वो मच्छर आपके भ्यू को काट कर मर भी गया है। इसकी बात पर वो दोनों खिलखिला कर हंस दी थी। आलिया ने हाथ बढ़ाते इन दोनों को अपने करीब किया था। अपनी माँ के बाद वो दोनों ही थी जो इसे खुद से भी ज़्यादा अजीज़ थी, अपनी सांसों से भी ज़्यादा। यू नो वॉट आली, अभी ने मुझे आज फिर से कहा कि वो मेरा ग्रूम बनेगा। अनाया ने हमेशा की तरह इसे अंदर की बात बताई थी। ये आदत इसे आलिहान शाह ने ही डाली थी। अबीर अगर घर आता इसे जितनी बार नज़र आता, हत्ता कि इसे देखता भी था, तो वो इतनी ही बार काउंट करके आलिहान को बता देती थी। डोंट वरी माय क्यूटी, आपके लिए गुरुम तो आपका आली खुद ढूंढेगा। इसके अबीर चूज़े की इतनी जुर्रत नहीं इस अबीर चूज़े की इतनी जुर्रत नहीं कि वो आपका ग्रूम बने। और इसकी बात सुनकर हुरैन और अनाया फिर से खिलखिलाई थी। वहाँ दरवाज़ा नॉक हुआ। आलियान ने सर उठाए दरवाजे की सिमत देखा, जहाँ 19 साला अनायत काजमी खड़ी थी। निखरा निखरा हसीन मासूमियत भरा चेहरा, सियाह गोल घेरेदार घुटनों से ज़रा ऊंची शॉर्ट फ्रॉक में मलबूस, वो सर पर सियाह दुपट्टा सलीके से लिए हुए थी।
خود پر علیحان شاہ کی گہری نظروں کا ارتکاز محسوس کر کے اس نے تھک نکلا۔ پھپھو کے کہنے پر وہ بڑی ہمت کر کے اس کی عیادت کرنے کو آئی تھی، مگر اب جیسے ہی اسے دیکھا تھا ٹانگوں سے جان نکلتی محسوس ہوئی تھی۔ خشک پڑتے گلابی ہونٹوں کو تر کرتے وہ آگے بڑھی۔ ہوری ٹڈی بیٹا آپ جاؤ باہر موم کے پاس، آئس کریم نہیں کھانی کیا؟ اس نے نیلی چمکتی آنکھوں سے دونوں کو دیکھ کر پوچھا تو وہ دونوں ہی سر زور شور سے ہاں میں ہلاتی روم سے باہر نکلی تھی۔ ان کا جانا تھا کہ عنایت کا چہرہ تاریک پڑ گیا تھا۔ وہ ایک دم سے مڑی۔ اس سے پہلے کہ وہ کمرے سے بھاگتی علیحان شاہ نے اسے روکا تھا۔ تو کوئی میری عیادت کرنے آیا ہے اور بنا حال چال پوچھے ہی واپس جا رہے ہیں؟ اس کے لہجے میں تمیز شروع سے ناپید تھا، خصوصاً عنایت کے معاملے میں۔ عنایت کا چہرہ لمحوں میں سرخ پڑا، دونوں ہاتھ میں دوپٹہ بھینچے وہ مردہ قدموں سے مڑی تھی۔ علیحان نے بغور اس کے رنگ بدلتے چہرے کو دیکھا تھا۔ وہ عنایت چاہ کر بھی جملہ مکمل نہیں کر پا رہی تھی۔ کچھ دن پہلے کی گئی اس کی حرکت وہ بھول نہیں پائی تھی، جو بچہ ہو کر بھی اسے ڈرانے، اسے ٹارچر کرنے کا کوئی موقع نہیں جانے دیتا تھا۔ اچھا اپنے بوائے فرینڈ کا بتاؤ کیسا ہے وہ؟ علیحان نے بات بدلی تھی تو عنایت نے بے یقینی سے اسے دیکھا تھا۔ وہ میرا بوائے فرینڈ نہیں ہے، وہ تیزی سے بولی۔ اچھا مگر تمہاری دوست تو یہی کہہ رہی تھی کہ عنایت ہی لوز یو الاٹ۔ علیحان شاہ نے دانت پیس کر یہ جملہ دہرایا تھا جو وہ کچھ دن پہلے ہی عنایت کے پیچھے لان میں جاتے وقت سن چکا تھا۔ میں ایسی ویسی لڑکی نہیں ہوں، تم غلط سوچ رہے ہو۔ شرمندگی سے سر جھکائے اپنی صفائی دینے کی کوشش کی۔ جب اگلے لمحے اسے ہاتھ سے پکڑتے علیحان نے بیڈ پر اپنے قریب بٹھایا تھا۔ تو تم کیسی لڑکی ہو لٹل اینجل؟ نیلی گہری نگاہیں دلچسپی سے اس کے چہرے پر جم آئے۔ وہ گمبھیر لہجے میں استفسار کرنے لگا۔